लंदन की फजा में धुंध फैली हुई थी। वहां की खुनकी में रुखसाना ने बड़ी शिद्दत से धूप की कमी महसूस की। एयरपोर्ट की इमारत में मुख्तलिफ नस्ल और मुख्तलिफ ममालिक के मुसाफिर नजर आ रहे थे। अंग्रेज औरतों की तादाद ज्यादा थी। वो खुश लिबास, खुश शक्ल और स्मार्ट थीं। रुखसाना ने अपना आधा चेहरा छुपा रखा था। दिल ही दिल में दुआएं मांग रही थी कि जल्द अज जल्द चेहरा मुकम्मल हो जाए और वो फख्र से दुनिया वालों के सामने मुंह दिखा सके। वो बड़ा ही अजनबी माहौल था। अगर जमशेद ना होता तो ऐसे माहौल में वो घबरा जाती। जमशेद ने एक कैरियर में उसका तमाम सामान लाद कर चलते हुए कहा, कम ऑन, ये लंदन है, यहां कुली नहीं मिलते, अपना सामान खुद ले जाना पड़ता है। वो उसके साथ चलने लगी। उसने कहा, और कोई जरूरी भी नहीं है कि एक साथ इतना सामान ले जाया जाए। तुम चाहो तो यहां के लॉकर्स में अपना सामान रख सकती हो। रुखसाना ने कहा, पहले ये तो मालूम हो कि मुझे कहां रहना है और वहां कितने सामान की गुंजाइश है। वो मुस्कुरा कर बोला, गुंजाइश तो दिल में होती है। बाय द वे, हमने एक फ्लैट किराए पर ले रखा है। बहुत ही कुशादा फ्लैट है, सामान की बड़ी गुंजाइश है। हम वहीं रहेंगे। तुम भी उसी फ्लैट में रहोगे? ऑफ कोर्स, लेकिन मैंने खत में साफ साफ लिख दिया था कि तुम तन्हा कहीं रहना चाहती हो। मगर कैसे रहोगी? ये बड़ा महंगा शहर है। महंगाई का मुकाबला किया जा सकता है। मैंने लिखा था कि मेरे यहां पहुंचने से पहले ही मेरे लिए मुलाजमत का बंदोबस्त करोगे। करूंगा, जरूर करूंगा। आई हैव टू कैरी ऑन वॉट एवर यू लाइक। मगर जमशेद, मेरा मिजाज कुछ और है। मैं किसी के साथ एक छत के नीचे नहीं रह सकती। भाई, तुम तो यहां पहुंचते ही लड़ने लगी। पहले मेरे साथ फ्लैट तक तो चलो और वहां पापा से मिलो। पापा? कौन पापा? माई फादर, मेरे बाप, मेरे वालिद, मेरे अब्बा, मेरे दादा के साहबजादे, और ये सब एक ही साहब हैं। वो खिलखिलाकर हंसने लगी। थोड़ी देर बाद वो कार में जमशेद के बराबर बैठी लंदन की शाहराहों से गुजर रही थी। वो ड्राइव कर रहा था। रुखसाना ने पूछा, हम डॉक्टर से कब मुलाकात करेंगे? कल सुबह 10 बजे का अपॉइंटमेंट है। काम की बातें बाद में कर लेना। अभी इस शहर को देखो जिसे किताबों में पढ़ती आई हो। मुझे लंदन से नहीं, सिर्फ अपने चेहरे से दिलचस्पी है। टू बी वेरी फ्रैंक, अपनी जात की दिलचस्पियां कायम रखने के लिए दूसरों की जात से थोड़ी बहुत दिलचस्पी रखनी पड़ती है। मैं जरा कम समझती हूं। अपनी बात की वजाहत करो। मेरा मतलब है कि आई मीन टू से, यहां मैं तुम्हारी खुशियों और जरूरतों को अपनी तमाम तर मसरूफियात पर तरजीह दूंगा। तुम्हारा भी फर्ज होगा कि तुम मेरी खुशियों में खुश रहो। तुम्हारी खुशियां क्या हैं? ये कि तुम्हारी जैसी एक हसीन साथी हो। वो बात काट कर बोली, तुम्हारी पहली ही खुशी गलत है। मैं हसीन नहीं हूं। मैंने कॉलेज में तुम्हारे हुस्न की चकाचौंध देखी है। देख लेना, तुम्हें वो हुस्न वापस मिलेगा। खुदा तुम्हारी जबान मुबारक करे जमशेद। एक शरीफ और महज़्ज़ब इंसान के दिल में जितनी खुशियां होती हैं, मैं वो सब पूरी करूंगी, बशर्ते कि कोई मजबूरी आड़े ना आए। वाह, तुमने मुझे खुश कर दिया। तकरीबन 45 मिनट तक फासले तय होते रहे। फिर जमशेद ने कहा, अब हम अपने इलाके में हैं। वो देखो, वो इमारत जो दूर फैली हुई है, वो रॉयल अस्पताल है। तुम्हारे चेहरे की फोटोग्राफ्स और एक्सरे रिपोर्ट वगैरह उसी अस्पताल में हैं। यहां से 10 मिनट की वॉकिंग डिस्टेंस पर हमारा फ्लैट है। कहो कैसी रही? तुम्हें डॉक्टर से मिलने के लिए गाड़ी की जरूरत नहीं पड़ेगी, टहलते हुए चली आओगी। शुक्रिया, तुम बड़ी सहूलतें फराहम कर रहे हो। हाँ, अब शुक्रिया कह रही हो। एयरपोर्ट पर लड़ाई कर रही थी। वैसे तुम्हारी वो खिलखिलाती हुई हंसी बड़ी म्यूजिकल थी। मैंने बहुत अरसे से 7 सुरों की अंगड़ाई नहीं सुनी। जरा अपनी हंसी तो सुना दो। वो बेख्तियार हंसने लगी। दरअसल अस्पताल की वो इमारत देखते ही उसके दिल में खुशियां भर गई थीं। जमशेद ने एक बात छेड़ी तो हंसने का बहाना मिल गया। अल्लाह, मुझे यहां एक नया हुस्न, नई जिंदगी मिलेगी। हाय, कब मिलेगी? मुझे कुछ बताओ। डॉक्टर क्या कहते हैं? सर्जरी कब से शुरू होगी? ये कोई मामूली ऑपरेशन नहीं है कि तुम्हारी सूरत देखते ही शुरू कर दिया जाएगा। काफी वक्त लगेगा। कार फ्लैट के सामने रुक गई। रुखसाना ने मायूस होकर कहा, क्यों दिल तोड़ने वाली बात करते हो? क्या मुझे हंसते हुए नहीं देखना चाहते? वो डिग्गी खोलकर सामान निकालते हुए बोला, जो तुम्हें हंसता ना देख सके वो काफिर। लेकिन तुम्हें डॉक्टर की सर्जरी के प्रोसेस को समझना चाहिए। अभी तो पता नहीं कितने दिनों तक तुम्हारे चेहरे की ग्राफिंग होती रहेगी। हाउएवर, बाद में ये बातें होती रहेंगी। मैं सामान से लदा हुआ हूं, तुम आगे बढ़ो। सामने 5 नंबर वाले दरवाजे के कॉल बेल के बटन को पुश करो। अल्लाह मुश्किल आसान कर देगा।
اس کی بات ختم ہوتے ہی دروازہ کھل گیا۔ ایک صحت مند بوڑھا منہ میں پائپ دبائے تمباکو کا دھواں چھوڑتا ہوا نظر آیا۔ اس نے رخسانہ کو سر سے پاؤں تک بڑی گہری نظروں سے دیکھا، پھر ہونٹوں کو بھیج کر ہوں کے انداز میں سر ہلاتے ہوئے پوچھا، تم مس رخسانہ فرید ہو؟ جی ہاں۔ آداب۔ اس نے خالص مشرقی انداز میں سر جھکا کر ذرا ہاتھ اٹھا کر آداب کیا تو چوڑیاں کھنک گئیں۔ بوڑھے نے جمشید سے کہا، کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ بہت عرصے کے بعد سلام اور احترام کا مشرقی انداز نظر آیا ہے۔ ہاں، وہ آداب کے جواب میں مجھے کیا کہنا چاہیے؟ جمشید نے ذرا سوچ کر کہا، بس یہی کہ جیتی رہو، خوش رہو، دودھو نہاؤ، پوتو پھلو۔ بوڑھے نے کہا، تم گدھے ہو۔ پوتوں پھلنے کی دعا بیٹے کو دیتے ہیں کیونکہ پوتا بیٹے کی طرف سے ہوتا ہے۔ ہم تو رخسانہ کو سہاگن بننے کی دعائیں دیں گے۔ رخسانہ کے ہونٹوں سے مسکراہٹ مر گئی۔ وہ جانی کے نام پر سہاگن تھی، کسی کی دعاؤں کی محتاج نہیں تھی۔ جمشید سامان اٹھائے فلیٹ کے دروازے سے اندر جاتے ہوئے معنی خیز مسکراہٹ سے بولا، پاپا، یہ شادی والی دعاؤں میں میرا نام بھی شامل کر لیجئے۔ پاپا نے مسکراتے ہوئے کہا، بیٹی مجھے سید باقر علی کہتے ہیں۔ میں دلی مسرتوں کے ساتھ تمہیں ویلکم کہتا ہوں۔ آؤ اندر چلیں۔ وہ باقر علی کے ساتھ فلیٹ کے اندر آ گئی۔ پہلی ہی ملاقات میں معلوم ہو گیا کہ دونوں باپ بیٹا اسے مہمان نہیں، اپنی ہونے والی رشتہ دار سمجھ رہے ہیں۔ جمشید پہلے ہی اپنے خطوں میں کھل کر اظہار محبت کر چکا تھا۔ رخسانہ کو اس کی امی نے خوب زمانہ شناسی اور معاملہ فہمی سکھا دی تھی۔ اگر وہ بن بیاہی بن کر نہ آتی تو شاید دلی گرم جوشی سے اس کا استقبال نہ کیا جاتا، شاید اس کی پلاسٹک سرجری کے لیے بھی اتنی بھاگ دوڑ نہ کی جاتی۔ کوئی مطلب کے بغیر کسی کو ہزاروں میل کی دوری سے بلا کر خوش آمدید نہیں کہتا۔ وہ فلیٹ 2 بیڈ روم اور ایک سٹنگ روم، باتھ روم اور کچن پر مشتمل تھا۔ جمشید نے اس کے ساتھ گھوم پھر کر پورا فلیٹ دکھایا، پھر کچن میں جاتے ہوئے بولا، تم پاپا سے باتیں کرو، میں کافی تیار کر کے لاتا ہوں۔ یہاں ہر کام اپنے ہاتھوں سے کرنا ہوتا ہے۔ ملازم بڑے مہنگے ہیں، اب تم گھر سنبھالو گی، میں بزنس کی طرف دھیان دوں گا۔ وہ بالکل گھر والی کی طرح جیسے گھر والی کو کہہ رہا تھا۔ رخسانہ کو برا لگ رہا تھا۔ وہ بڑے تحمل سے کام لے رہی تھی۔ سٹنگ روم میں باقر علی نے کہا، آؤ بیٹے، بیٹھو اور اپنے گھر والوں کے متعلق کچھ بتاؤ۔ وہ ایک صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولی، کیا میں آپ کو پاپا کہہ کر مخاطب کروں؟ ضرور، مجھے اپنا باپ سمجھو۔ ویسے تمہارے فادر کیا کرتے ہیں؟ وہ ریٹائرڈ لائف گزار رہے ہیں۔ بہرحال وہاں کی باتیں پھر ہوتی رہیں گی۔ یہاں میری رہائش کا کیا ہوگا؟ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا، تم نے اپنے ہر خط میں 2 باتوں پر زور دیا، ایک تو یہ کہ تم علیحدہ رہو گی، دوسری یہ کہ ملازمت کرو گی۔ ایک اور بات آپ بھول گئے، میں نے اس بات پر زور دیا تھا کہ آپ لوگوں پر بوجھ نہیں بنوں گی۔ اپنی رہائش، اپنی خوراک اور سرجری کے تمام اخراجات میں خود پورے کروں گی۔ سچ پوچھو تو تمہاری خوددارانہ ضد نے مجھے جیت لیا ہے۔ میں نے تمہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا، تمہارا کردار بڑی حد تک واضح ہو گیا ہے۔ ہاں، ایک بات اور پوچھوں گا، جمشید کے خطوط کے جواب میں تمہارے خطوط بڑے سنجیدہ ہوتے تھے۔ وہ محبت اور شادی کی باتیں لکھتا تھا اور تم ان باتوں کو نظر انداز کر دیتی تھی۔ دیکھو بیٹے، یہاں کا ماحول مختلف ہے۔ یہاں بچوں کو دوست سمجھ کر دلی معاملات پر گفتگو کرنے کو برا نہیں سمجھا جاتا۔ میں اوپن مائنڈڈ ہوں، تم بھی صاف گوئی سے کام لو۔ مجھے بتاؤ میرے بیٹے سے کس حد تک دوستی ہے، رومانس کی حد تک یا معاملات کی حد تک؟ وہ سر جھکائے چند لمحوں تک سوچتی رہی، پھر ٹھہر ٹھہر کر بولنے لگی، آپ دوستی کی حد معلوم کرنا چاہتے ہیں؟ میں جس معاشرے سے آئی ہوں وہاں لڑکی اور لڑکے کی دوستی کا تصور ہی نہیں ہے۔ یہ سوچنا ہی مزے کے خیز ہے کہ پاکستانی والدین نے اپنی بیٹی کو رومانس کے لیے یہاں بھیجا ہے۔ یہ تو میں سمجھتا ہوں، والدین محبت کو نہیں، معاملات کو اہمیت دیتے ہیں، مگر انہوں نے یہ تو سمجھا ہے کہ تم تنہا ایک نوجوان کے پاس آئی ہو۔ یقیناً، اسی لیے تو یہاں آنے سے پہلے ضد کرتی رہی کہ میری رہائش گاہ الگ ہو اور میں یہاں ملازمت کے ذریعے اپنے اخراجات پورے کروں۔ اس کے لیے میں نے آپ کے صاحبزادے کی پیشکش قبول کی۔ وہ میرے کام آنا چاہتے ہیں۔ میرے چہرے کے بگڑنے میں ان کا ہاتھ ہے، لیکن اس کی تلافی ایسے نہ ہو کہ ان کی جیب پر بوجھ پڑے۔ جیب میری ہو اور کوشش ان کی رہے۔ یعنی تم ہم سے اتنی دستگیری چاہتی ہو جتنی سوسائٹی میں ایک دوسرے کے لیے لازمی ہوتی ہے؟ تم محض اخلاقی امداد چاہتی ہو۔ جی ہاں، صرف اخلاقی امداد۔ جمشید ایک ٹرے میں کافی اور سینڈوچز لے آیا۔ اس نے ٹرے کو سینٹرل ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا،
रुखसाना, तुम यहां फ्लैट में रहकर रहने और खाने पीने के सिलसिले में काफी रकम बचा सकती हो। बाकर अली ने सैंडविच उठाकर कहा। नहीं बेटे, रुखसाना से जिद ना करो। मैं चाहता हूं मेरी बेटी की खुददारी कायम रहे। उन्होंने सैंडविच बढ़ाते हुए कहा। लो बेटी, खाओ। शुक्रिया, उसने एक पीस लेकर कहा। आप मामला फहम भी हैं और मेहरबान भी। मेरा यकीन मुस्तहकम हो रहा है कि आपकी सरपरस्ती में मेरा चेहरा मुकम्मल हो जाएगा। मेरी कोशिश यही होगी, लेकिन दोपहर की फ्लाइट से मैं फ्रैंकफर्ट जा रहा हूं। 3 दिन बाद आ जाऊंगा। मेरे आने तक तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। तुम जमशेद के साथ जाकर डॉक्टर से मिलती रहो। तुम्हारे 55,000 रुपए की हुंडी मुझे मिल चुकी है। यहां की करेंसी के हिसाब से तुम्हें 3,000 पाउंड मिल जाएंगे। वो परेशान होकर बोली, लेकिन मेरी रिहाइश का क्या होगा? बाकर अली ने कॉफी की चुस्की ली और कहा, तुम लड़की हो, हॉस्टल या होटल में नहीं रहोगी। जमशेद अपना जरूरी सामान लेकर किसी होटल में रहेगा। वो हैरानी से बोली, ये क्या बात हुई? जमशेद अपना फ्लैट छोड़कर हॉस्टल के अखराजात बर्दाश्त करेगा? बेटी, जमशेद के हॉस्टल का किराया तुम अदा करोगी। रकम की सूरत में नहीं, मुलाजमत की सूरत में। यानी तुम इस फ्लैट की देखभाल और सफाई करोगी, हमारे लिए 3 वक्त का खाना तैयार करोगी। जमशेद सिर्फ खाने के लिए आएगा। रह गई मेरी बात, तो मैं एक बेटी के प्यार का भूखा हूं और तुम्हें एक बूढ़े सरपरस्त की जरूरत है। वो कहने लगी, पापा, मुझे आपके साथ रहने में कोई एतराज नहीं है, मगर आप अजीब हैं। आप ग्रेट हैं। अपनी बेटी को हॉस्टल से दूर रखने और मुलाजमाना मसरूफियात से बचाने के लिए मुझ पर घरेलू जिम्मेदारियां आयद कर दी हैं। ये बात नहीं है रुखसाना बेटी। इसे यूं समझो कि तुम्हारा इस घर से घर संभालने वाला रिश्ता नहीं है। तुम्हारी हैसियत एक गवर्नेंस की है। एक गवर्नेंस की जो तनख्वाह होती है वही तुम्हारी होगी। तुम उस तनख्वाह से यहां के खाने का बिल और रहने का किराया अदा करोगी। यूं कह लो कि तुम्हारे यहां के किराए से जमशेद के हॉस्टल का किराया अदा किया जाएगा, मगर मेरी वजह से जमशेद को तकलीफ होगी। जमशेद ने कहा, मेरी फिक्र ना करो, मैं मर्द हूं, कहीं भी गुजारा कर सकता हूं। तुम लड़की हो, यहां अजनबी हो, तुम्हें पापा के साए में रहना चाहिए। लेकिन वेकिन भूल जाओ, बहस ना करो। तुम मुझसे अलग रहना चाहती थी, ये हो गया। तुम्हें मुलाजमत की जरूरत थी, तुम गवर्नेंस बन गई हो। अब ज्यादा बोलोगी तो मुझे गुस्सा आ जाएगा। रुखसाना ने हंसते हुए पूछा, तुम गुस्से में क्या क्या करते हो? वो एक सर्द आह भरकर बोला, गुस्सा उतारने के लिए घर वाली का इंतजार करता हूं, जाने वो कब आएगी। रुखसाना और बाकर अली हंसने लगे। लंच के बाद जमशेद ने एक सूटकेस में अपने कपड़े और जरूरी सामान रखा। अपने पापा का सफरी सामान कार की डिग्गी में रखा। फिर रुखसाना भी पापा के साथ कार में बैठ गई। जमशेद ने पहले उन्हें एयरपोर्ट पहुंचाया। उन्हें रुखसत करने के बाद उसने रुखसाना से कहा, अगर थक गई हो और आराम करना चाहती हो तो मैं तुम्हें फ्लैट में छोड़ दूं, और अगर तफरी का मूड है तो चलो लंदन की सैर करा दूं। मेरा मूड ना पूछो, क्योंकि मुलाजमत का मामला है। अभी फ्लैट में पहुंचकर वहां की सफाई करनी है, तुम्हारे लिए रात का खाना तैयार करना है। आखिर तुम्हारे यहां की गवर्नेंस जो ठहरी, गोया तुम हमारी मुलाजमा हो। वेल एंड गुड, मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि मुझे लंदन की सैर कराओ। मेरे साथ रात का खाना किसी होटल में खाओ। अगर तुमने इनकार किया तो तुम्हें मुलाजमत से बर्खास्त कर दिया जाएगा। रुखसाना हंसते हुए उसके साथ कार में आकर बैठ गई। जमशेद, तुम बहुत जिंदा दिल हो, मेरा वक्त बहुत अच्छा गुजरेगा। ना, यूं कहो कि जिंदगी अच्छी गुजरेगी। रुखसाना के लबों से तबस्सुम की तितली उड़ गई। जानी याद आया, यूं तो सफर के आगाज से यहां तक वो और कामरान याद आते रहे, मगर उस वक्त जानी एक सवाल बनकर दिमाग में आया। क्या वो होता तो उसे जमशेद के साथ यूं घूमने की इजाजत देता? वो बेचैनी से पहलू बदलकर सोचने लगी। जमशेद के साथ तफरी से इनकार करते, लेकिन कब तक? यहां जाने कितने महीनों तक रहूंगी? मैं अपनी इज्जत और शर्म रखते हुए जिस हद तक अपने इन मोहसिनों का साथ दे सकती हूं, देना चाहिए, तभी ये बाप बेटा मेरा साथ देंगे। ताली दोनों हाथों से बजती है। कार तेज रफ्तारी से मुख्तलिफ शाहराहों पर दौड़ रही थी। थोड़ी देर बाद जमशेद ने पूछा, तुम लंदन में हो या पाकिस्तान पहुंची हुई हो? हाँ, वो चौंक गई। जानी अब भी ख्यालों में बसा हुआ था। वो जल्दी से मुस्कुराकर बोली, पाकिस्तान मेरे दिल में है। जब जरा गर्दन झुकाई देख लिया। गर्दन उठाकर मुझे देखती रहा करो। रुखसाना ने सर घुमाकर देखा, फिर मुस्कुराई।
وہ کہنے لگا، شاباش، دنیا کے کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جاؤ، وہ تمہیں یہی سمجھائے گا کہ ہنستے بولتے رہنے سے آدھی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں ڈاکٹر صاحبہ؟ سچ بول رہے ہو، مگر مجھے کوئی بیماری نہیں ہے۔ وہ ایک سخت آہ بھر کر بولا، تمہیں سر جھکا کر سوچنے کی بیماری نہ لگے تو میرے لیے لگے۔ کار ایک جگہ رک گئی۔ اس نے کہا، بس 1 منٹ، میں اپنا سامان رکھ کر آتا ہوں۔ اس نے گاڑی سے اتر کر ڈگی سے اپنا سوٹ کیس نکالا، پھر ایک عمارت میں داخل ہو گیا۔ اس کا آخری فقرہ رخسانہ کے دماغ میں گونج رہا تھا۔ انسان کی یہ ازل سے خواہش ہے کہ وہ اکیلا ہی ساری دنیا سے چاہا جائے۔ کوئی بھی اپنی ذات سے دلچسپی ظاہر کرتا ہے، دکھ درد میں بڑھ بڑھ کر شریک رہتا ہے، تو اپنے لیے اس کی توجہ اور تعریف بڑی اچھی لگتی ہے، اور جو بات اچھی لگتی ہے وہ شعوری یا غیر شعوری طور پر دل میں جگہ بناتی رہتی ہے۔ پتہ نہیں جمشید کی توجہ اور تعریفیں کیا رنگ دکھانے والی تھیں۔ ابھی تو رخسانہ سر سے پاؤں تک جانی کے رنگ میں رنگی ہوئی تھی، اس لیے وہ فوراً ہی جمشید کی باتوں کو دماغ سے نکال دیتی تھی۔ کسی کی باتوں کو نظر انداز کرنا اور بات ہے، لیکن بات بنا بنا کر بولنے والے کو نظر انداز نہ کرنا اور بات ہے۔ رخسانہ کے دماغ پر ایک بوجھ تھا کہ آخر وہ کب تک ہیلو بہانوں سے ٹالتی رہے گی۔ رات کو ایک ہوٹل کے کیبن میں کھانے کے دوران جمشید نے کہا، بہت ہو چکا رخسانہ، لڑکیوں کو اتنا ریزرو نہیں رہنا چاہیے۔ یہ مشرقی انداز ہے، ہمارا معاشرہ، ہماری سوسائٹی یہی سکھاتی ہے۔ تمہیں کچھ زیادہ ہی سکھا دیا گیا ہے۔ ٹیوب کے سفر میں نے تمہارا ذرا سا ہاتھ پکڑا تو تم نے فوراً چھڑا لیا۔ یہ مجھے اچھا نہیں لگتا۔ خیال کی پاکیزگی قائم رکھنے کے لیے غربت کے باوجود فاصلہ رکھنا چاہیے۔ وہ تائید میں سر ہلا کر بولا، تم محتاط اور محفوظ رہنا جانتی ہو، یہ بڑی اچھی بات ہے۔ چلو آج ہی اقرار کر لو کہ یہاں سے ہم جیون ساتھی بن کر پاکستان جائیں گے۔ میں یہاں شادی کے لیے نہیں آئی ہوں۔ جانتا ہوں، تمہارا چہرہ مکمل ہوگا، پھر میں واپس جاؤں گی، اپنے ملک، اپنے شہر میں پریکٹس کروں گی، اپنا مستقبل اپنے ہاتھوں سے بناؤں گی۔ اس کے بعد بوڑھی ہو جاؤ گی، شادی نہیں کرو گی۔ میرا مزاج دوسری لڑکیوں سے الگ ہے، میں کسی دوسرے کے متعلق کبھی نہیں سوچتی۔ یعنی میرے متعلق بھی سوچنے کی گنجائش نہیں ہے؟ رخسانہ نے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر نظریں جھکا کر کہا، نہیں ہے۔ اس نے صاف انکار کیا تھا، لیکن مسکرا کر انکار کے مفہوم کو الجھا دیا۔ صاف گوئی کا بھرم رکھا تھا، لیکن امید کا آئینہ دکھایا تھا۔ ایک حادثہ تبسم سے کتنے ہی معنی نکل آئے ہیں۔ جمشید خوش ہو گیا۔ رات کے 10 بجے اس نے رخسانہ کو فلیٹ کے دروازے پر پہنچا دیا، پھر کہا، میں کل صبح 8 بجے آؤں گا، ہمیں 9 بجے ہسپتال پہنچنا ہے۔ چونکہ دوپہر کے لیے پکانے کا وقت نہیں ملے گا، اس لیے وقت مل جائے گا، تم دوپہر اور رات کو میرے ہاتھ کا پکا ہوا کھاؤ گے۔ وہ مسکراتے ہوئے چلی گئی۔ جمشید تھوڑی دیر اس بند دروازے کو دیکھتا رہا۔ اس کی نگاہوں کے سامنے وہ مکمل چہرے والی رخسانہ تھی، جسے وہ کالج میں بار بار دیکھ چکا تھا، جس سے چھپ کر محبت کرتا تھا۔ وہ اتنی مغرور تھی کہ اس کے سامنے حرف مدعا زبان تک نہیں آتا تھا۔ آج وہ اپنوں سے دور آ کر ایسی بے یار و مددگار ہو گئی تھی کہ وہ جب چاہتا ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیتا، لیکن یہ بات اتنی آسان بھی نہیں تھی۔ اس بے سر و سامانی میں بھی اس لڑکی کے تیور بڑے حوصلہ شکن تھے۔ وہ حوصلہ پیدا کرنے کے لیے ایک بار میں آ گیا۔ جس ہاسٹل میں رہنے گیا تھا، اس کے روم میٹ احمد فخری سے بار میں ملاقات کا وقت مقرر ہو گیا تھا۔ فخری بار کاؤنٹر کی سیٹ پر بیٹھا بیئر سے شغل کر رہا تھا۔ اس نے پوچھا، بیئر چلے گی؟ جمشید نے بیٹھتے ہوئے کہا، وسکی۔ ایک تو پاپا بیئر سے آگے بڑھنے نہیں دیتے، دوسرے رخسانہ آ گئی ہے، اس کے سامنے تمام دن پارسا بن کر رہنا پڑا ہے۔ یار تم لکی ہو، اپنے پاپا کے ساتھ بیئر پیتے ہو۔ ہمارے والدین یہاں برسوں رہ کر بھی مذہبی اور پاکستانی ہی رہتے ہیں۔ بہرحال عادی محبوبہ کے متعلق بتاؤ، بات آگے بڑھی؟ نہیں، بس امید ہے۔ یار جانے دو، کتنے برسوں سے امید کا روک پال رکھا ہے۔ امید کے ساتھ تدبیریں بھی کرتے رہے، اس کے لیے کتنے پاپڑ بیلے، اس کے لیے پلاسٹک سرجری کی راہیں ہموار کیں۔ جب تم ہاسٹل میں سامان رکھنے آئے تھے تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑنے کا مشورہ دیا تھا، پکڑا تھا، اس نے چھڑا لیا۔ وہ جام اٹھا کر پینے لگا۔ فخری نے کہا، ہاتھ چھڑانے کا مطلب ہے دامن چھڑانا، دور سے دامن کو ہوا دے کر الو بنانا، اور تم بن رہے ہو۔
शट अप, ताने ना दो। कोई ऐसी तदबीर सोचो कि वो एकदम से मेरी मोहब्बत का दम भरने लगे। एक ही तदबीर है, आंखें बंद कर लो, वो ख्वाब में आकर सारे अरमान पूरे कर देगी। प्लीज फखरी, मैं परेशान हूं। तुमने उसका मुकम्मल हुस्न नहीं देखा। कॉलेज के जमाने में उसे देख लेते तो उसके लिए सब कुछ हारने को तैयार हो जाते। वो यहां फिर मुकम्मल होगी तो मैं उसे जाने नहीं दूंगा। जमशेद, तुमने उसके मुतालिक जितनी बातें बताई हैं उससे पता चलता है कि वो चालाक और खुदगरस है। अपना चेहरा बनवाएगी और तुम्हें ठेंगा दिखाकर चली जाएगी। ऐसा ना कहो। उसने मेरी मोहब्बत और एहसानात का सिला न दिया तो मैं उसे कत्ल कर दूंगा। शाबाश, ये हुई ना मर्दों वाली बात। जाओ उसे मार डालो। उसने करीब झुक कर कहा, इज्जत की हराम मौत। जमशेद ने 2 घूंट पीने के बाद कहा, मगर फिर वो नफरत करने लगेगी। नहीं करेगी, तुम्हें तजुर्बा नहीं है, मुझे है। देखो, जो हारना ना जानती हो उसे एक बार हारना सिखा दो। रुखसाना जैसी शरीफ और शर्म वालियों को कोई एक ही फतह कर सकता है। तुम वो एक फातेह बन जाओ। मेरा दावा है फिर वो तुम्हें छोड़कर नहीं जाएगी। वो पीने और सोचने लगा। फखरी ने कहा, तुमने सोचते हुए इतने बरस गुजार दिए, अब उस लड़की की टाल मटोल को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। अभी वो हाथ आकर हत्ते नहीं चढ़ रही है। प्लास्टिक सर्जरी के बाद तो ऐसी जाएगी कि जैसे थूक कर गई हो। उसने तिलमिलाकर कहा, तुम मेरी तौहीन कर रहे हो। वो कर रही है, मैं उसकी ऐसी की तैसी कर दूंगा। कर दो, यही तो मैं समझा रहा हूं। समझ में नहीं आ रहा तो और पियो। बहुत सी बातें अकल से नहीं, जुनून से समझ में आती हैं। शराब अकल छीन लेती है मगर जुनून और हौसला देती है। शीशे का दूसरा जाम आ गया। वो पीने लगा। पहले जाम में सुरूर पैदा हुआ था, दूसरे जाम में उफक पर कॉलेज वाली हरी भरी रुखसाना ललचाने लगी। फखरी ने कहा, यह अच्छा मौका है। तुम्हारे पापा नहीं है, वो फ्लैट में अकेली है। हां, अकेली है मगर रात को दरवाजा नहीं खोलेगी। शराब की बू मिलेगी तो और पिदक जाएगी। कोई बात नहीं, वो कल भी अकेली रहेगी। हां, मगर मैं नशे में ही शेर बन सकता हूं और वो बू पाते ही भड़क जाएगी। यार सीधी सी बात है, विस्की में बू होती है, फाइन क्वालिटी की जिन में करीब से भी बू नहीं मिलती। कल तुम वाइट पी लेना मेरे शेर। शेर का सीना तन गया। उसने तीसरे पैक का ऑर्डर दिया। कल, हां, कल रात में फ्लैट में उसके हाथ का पक्का हुआ खाने जाऊंगा। मैं देखूंगा कि मुझे कच्चा समझने वाली कितनी पकी हुई है। हां, कल रात। उसने शीशे के नाजुक से जाम की पतली सी कमर को दबोच लिया। जानी अब बिल्कुल पागल होने ही वाला था। बेचारा सोच सोच कर थक गया था, लेकिन वो सियाह रेशमी और लंबे बाल समझ में नहीं आ रहे थे जो जाने कहां से आकर सीने से लग गए थे। झूरा पेंटर ने उस मसले पर संजीदगी से गौर करते हुए पूछा, उस्ताद, एक और बात समझ में आती है। क्या बात है? जानी ने बेचैनी से पूछा। जल्दी बोलो। बोलता हूं, मगर पहले अपनी एक प्राइवेट बात बताओ। देखो, गुस्सा नहीं करना। भाभी को रुखसत करने से पहले तुमने उन्हें गले लगाया होगा। यह भी कोई पूछने की बात है? आगे बोलो। और क्या बोलूं, साफ और सीधी बात है। वो बाल भाभी के हैं? नहीं है, मेरी रुखसाना के बाल सुनहरी हैं और ये बिल्कुल काले हैं। ये देखो। उसने जेब से एक छोटी सी प्लास्टिक की डिबिया निकाली। जूरे से कहा कि वो कार के शीशे चढ़ा दे, फिर अपनी तरफ के शीशे भी चढ़ा दिए। उसके बाद उस डिबिया को एहतियात से खोलकर कहा, ये हैं वो बाल, कहीं हवा से ना उड़ जाएं, इसलिए खिड़कियां बंद कर दें। जूरे ने उन्हें गौर से देखा, फिर तायद में सर हिलाकर बोला, हां, ये काले हैं। उस्ताद, ये काला जादू तो नहीं है? जानी ने उसे सवालिया नजरों से देखा। काला जादू? नहीं, ये बकवास है। मैं जादू वादू को नहीं मानता। वो तो मानती होगी जो तुम्हें जुल्फों की जंजीर से बांध रही है। अरे मैं तो खुद बंधा हुआ हूं। तुम ये सोचकर जवाब दो, वो कल रात मेरे पास आई थी कि नहीं आई थी? दो ही बातें समझ में आती हैं। एक तो ये कि वो आई होगी, तुम होश में नहीं थे। होश में होते तो उसे पकड़ लेते। और अगर ये तुम्हारा दावा कि तुम ज्यादा मदहोश नहीं थे, अपने सामने वाले को पहचान सकते थे, तो फिर वो नहीं आई होगी क्योंकि तुम उसे पहचान लेते। बाल का मसला तो रह गया, ये कहां से आए? झूरे ने चौंक कर चुटकी बजाई। कहा, उस्ताद पकड़ लिया। देखो, जब तक भाभी तुम्हारे पास घर में थी
तुम्हारी वो फरजाना दूर भागती थी, अब नहीं भागेगी। कल आई होगी तो आज रात को भी आएगी, जरूर आएगी। आज तुम बिल्कुल ना पीना। नहीं पीऊंगा, लेकिन वो ना आई तो समझ लेना कि वो कल भी नहीं आई थी। कहीं छुपी हुई सफली अमल करा रही है, तुम्हें भाभी से फेर देने के लिए अपने बालों से बांध रही है। आज रात को फैसला हो जाएगा। जानी ने डिबिया को बंद करके कमीज की जेब में रखते हुए कहा, ठीक है, आज तुम भी मौजूद रहना। वैसे तो मैं होश में रहूंगा, मगर मैं एक गवाह चाहता हूं। वो जो बार बार सामने आकर गुम हो जाती है, तो वही होती है या मेरी आंखें धोखा खा जाती हैं? तुम रहोगे तो तुम्हारी आंखें धोखा नहीं खाएंगी। अच्छी बात है, मैं रात को 8 या 9 बजे तुम्हारे यहां आ जाऊंगा। वो वहां से टैक्सी में बैठकर नाजमाबाद पहुंचा। दोपहर के खाने का वक्त हो गया था। ससुराल में अपने बेटे को गोद में लेकर चूमते वक्त रुखसाना याद आई। शर्म भी आई कि सियाह जुल्फों में उलझकर एक मोहब्बत करने वाली शरीक हयात को भुला दिया था। वो कामी को दिल की धड़कनों से लगाकर दिल ही दिल में कहने लगा, रुखसाना कहां हो? क्या लंदन पहुंच गई हो? मैं तुम्हें याद कर रहा हूं। बेशक काले बाल तुम्हारी याद को मिटाएंगे, मगर हमारी औलाद हम में से किसी को मिटने नहीं देगी। सास ने बड़े मजे के खाने पकाए थे। खूब पेट भरकर खाने के बाद सुस्ती महसूस हुई। सोने को दिल चाहने लगा। फिर ख्याल आया कि रात को जागना है और आने वाली का इंतजार करना है। अभी नींद पूरी कर लेना चाहिए। वो बेटे को गोद में लेकर एक कमरे में गया। वहां पलंग पर लेट गया। थोड़ी देर तक नन्हे खिलौने से खेलता रहा। उसे देख देख कर रुखसाना के मुतालिक सोचता रहा। फिर सो गया। आधे घंटे बाद सास कमरे में आई। बच्चा जाग रहा था। जानी की नींद में खलल ना हो, ये सोचकर वो बच्चे को वहां से उठाने लगी। ऐसे ही वक्त बिस्तर पर वो छोटी सी प्लास्टिक की डिबिया नजर आई जो जानी की जेब से निकल पड़ी थी। शायद बीवी से ज्यादा सास अपने दामाद की टोह में रहती है। उन्होंने फौरन ही डिबिया खोलकर देखा। देखते ही हाय निकली। हाय, ये किस चुड़ैल के बाल हैं? उन्होंने खिड़की की तरफ मुंह करके उन बालों को चुटकी में उठाकर देखा। यूं तो पहली ही नजर में ख्याल सीधा फरजाना की तरफ गया था। उन बालों की लंबाई देखकर तस्दीक हो गई। वो बच्चे को वहीं छोड़कर तेजी से चलती हुई दूसरे कमरे में आई और फरीद अहमद को इशारा किया कि वो पीछे चले आए। फिर अपनी चुटकी शौहर के सामने करते हुए पूछा, देखिए ये क्या है? वो मुस्कुरा कर बोले, मुझसे ज्यादा कौन देखेगा और पहचानेगा? मैं बरसों से इस चुटकी में हूं। भाई ये चुटकी है, आपका सर है, जरा ऐनक लगाकर देखें। फरीद अहमद ने जेब से ऐनक निकालकर आंखों से लगाई। पहले बाल नजर आए, फिर बेगम के दूसरे हाथ में छोटी सी डिबिया नजर आई। भाई किस्सा क्या है? वही किस्सा है जो मेरी बच्ची की शादी से चला आ रहा है। हमारी जान पहचान की औरतों में सिर्फ फरजाना के बाल इतने लंबे और चमकीले हैं। जानी ने इन बालों को इस डिबिया में बड़ी मोहब्बत से रखा है। क्या रुखसाना के जाते ही वो जानी से मिलने लगी है? बेगम बात कुछ समझ में नहीं आती। जानी से उसका मिलना एक अलग बात है, लेकिन वो मिलने के बाद क्या अपने बालों का तोहफा देकर जाती है? चूल्हे में गया उसका तोहफा। वो गुस्से से खिड़की के पास गई, फिर उन बालों को डिबिया समेत बाहर फेंक दिया। उसके बाद पलट कर बोली, मैं उस हर्राफा को जिंदा नहीं छोड़ूंगी। जानी तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा? क्या आप इन बेशर्मों की हिमायत कर रहे हैं? मैं अपनी बेटी का दुश्मन नहीं हूं, तुम्हें समझा रहा हूं। फरजाना को गालियां दोगी, खुल्लम खुल्ला उसकी मुखालफत करोगी तो जानी तुम्हारा जीना दुश्वार कर देगा। मैं उससे डरती नहीं हूं। क्या वो मुझे कत्ल कर देगा? वो चुप रहकर मुंह तकने लगी। फरीद अहमद ने कहा, जरा तहम्मुल से काम लो। पहले हम चुपचाप मालूम करेंगे कि फरजाना जानी से मिलती है या नहीं। मिलती है? वो बाल की खाल ना निकालो। इन पर ना तो फरजाना का नाम लिखा है, ना ही वो कोई ठोस सबूत हैं। ये सबूत क्या कम है कि वो उन्हें डिबिया में हिफाजत से रखता है? अगर हिफाजत से रखता है तो वो तुम्हारे हाथ कैसे आ गए? वो तो गहरी नींद में डिबिया उसकी जेब से गिर गई थी। मैंने देखा तो उठाकर ले आई। फरीद अहमद ने परेशान होकर कहा, यह तुमने क्या गजब किया? वो जागते ही डिबिया को तलाश करेगा। उसके मिजाज को अच्छी तरह समझती हो। वो दीवाना है। चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लेगा। मोहल्ले वाले क्या कहेंगे? ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। गुस्से में सोचने की सलाहियत खत्म हो जाती है। मैं गुस्से में नहीं, ममता में अंधी हो जाती हूं। मैं अपनी बेटी की जगह किसी चुड़ैल को बर्दाश्त नहीं कर सकती। अभी बर्दाश्त करना ही होगा, वरना जानती हो क्या होगा? जानी तुमसे इंतकाम लेने के लिए एक तो फरजाना से शादी कर सकता है, दूसरे कामी को यहां से ले जाएगा। वो अपने सीने पर हाथ रखकर बोली, मैं कामी को नहीं ले जाने दूंगी। तुम रोकने वाली कौन होती हो? वो कामी का बाप है।
अपने बेटे को तुम्हारी बेटी की सौतन की गोद में डाल देगा। तुम उसके जागने से पहले वो डिबिया बिस्तर पर रखाओ। वो दौड़ने के अंदाज में चलते हुए बाहर खिड़की के पास आई और डिबिया को तलाश करने लगी। एक पौधे के पास वो डिबिया खुली पड़ी थी। उन्होंने मुतमईन होकर कहा, मिल गई। फरीद अहमद ऐनक लगाए देख रहे थे। उन्होंने पूछा, बाल कहाँ हैं? क्या खाली डिबिया रखोगी? वो हमारे सर के बाल नोच लेगा। वो दोनों मियां बीवी जमीन पर उकड़ू बैठ गए। मुर्गों की तरह गर्दन आगे बढ़ाए दूर दूर तक देखने लगे। बाल हवा में उड़ गए थे। अब उन्हें पाना मुमकिन नहीं था। फरीद अहमद ने जमीन पर से उठते हुए कहा, मुश्किल है। इधर हम ढूंढते रहेंगे, उधर वो बेदार हो जाएगा। इस डिबिया को फौरन उसके बिस्तर पर पहुंचाना होगा। वो उठते हुए बोली, मैं खाली डिबिया रख कर आती हूं। वो हमारी खोपड़ी खाली कर देगा। उसे लाख समझाया जाए लेकिन वो यही कहेगा कि तुमने हसद और जलन से उन बालों को फेंक दिया है और ये दुरुस्त है। वो झुंझलाकर बोली, मैं क्या करूं? क्या अपने बाल नोच लूं? गुस्से की हालत में बाल नोचे जाते हैं। तुम आराम से दो चार तोड़कर डिबिया में बंद कर दो। हैं? वो सोचने लगी, ये सोचने का मौका नहीं है। मगर मेरे बाल उस छोकरी की तरह लंबे नहीं हैं, ज्यादा छोटे भी नहीं हैं। वो बालों की लंबाई नहीं देखेगा, डिबिया खोलकर देखेगा और मुतमईन होता रहेगा। वो दोनों बैठक में आ गए। फरीद अहमद ने दरवाजे को अंदर से बंद किया, फिर ऐनक लगाकर बेगम का सर टटोलने लगे। कहीं सफेद, कहीं सियाह और कहीं भूरे रंग के बाल थे। बहरहाल 4 अदद सियाह बाल तोड़कर डिबिया में बंद कर दिए गए। बेगम ने नागवारी से कहा, ऐसा दामाद मिला है कि सूरत देखने को जी नहीं चाहता। मेरी बेटी के जाते ही पर निकल आए हैं उसके। सर काट के रख दूंगी। अपने आप को समझता क्या है? उनके बुड़बुड़ाने के दौरान में फरीद अहमद जानी के पास उस डिबिया को रखने चले गए। इतने में दरवाजे पर दस्तक सुनाई दी। वो दरवाजे के पास आई और उसे खोलने से पहले पूछा, कौन? बाहर से आवाज आई, जी मैं औरंगी 1 नंबर से लेडी डॉक्टर फरजाना के घर से। बेगम का कलेजा थक से रह गया। अंदर जानी सो रहा था, बाहर कोई फरजाना का नाम लेने वाला आ गया था। दरवाजे की दूसरी तरफ से फिर कुछ कहा गया। वो पूरी बात न सुन सकी। चंद दमों के बाद दोबारा दस्तक सुनाई दी तो पूछा गया, क्या आप सुन रही हैं? वो चौंक कर बोली, हाँ हाँ, क्या कह रहे हो भाई? मैं कह रहा हूं कि उनका इंतकाल हो गया है। मैं उनका पड़ोसी हूं, मुझे आपका पता बताया गया है। मैं खबर देने। वो खबर क्या सुनती, एकदम से मारे खुशी के उछल पड़ी थीं, झूम कर वहां से पलट गई थीं। फिर भागते हुए दूसरे कमरे में जाकर पहले अपने शौहर को खुशखबरी सुनाना चाहती थीं, उसके बाद जानी के दिल पर बिजली गिराना चाहती थीं। इससे पहले फरीद अहमद बैठक में आ गए। बेगम अपने आप में नहीं थी। उन पर ऐसे लद गईं जैसे वो सहारा ना बनते तो गिर पड़ती। फरीद अहमद ने हैरानी से कहा, या हैरत, बुढ़ापे में लक्षण दिखा रही हो? क्या बात है? वो खुशी से उन्हें झंझोड़ते हुए बोली, वो मर गई। मेरी बेटी की दुश्मन होने वाली सौतन मर गई। फरीद अहमद ने ताज्जुब और दुख से पूछा, कौन? फरजाना? हां, वो बाहर एक आदमी इत्तला देने आया है। वो बेगम को एक तरफ हटाकर तेजी से चलते हुए दरवाजे के पास आए। उसे एक झटके से खोला। बाहर एक शख्स सर झुकाए वापस जा रहा था। उन्होंने आवाज दी, सुनिए साहब, किसका इंतकाल हुआ है? उसने पलट कर कहा, डॉक्टर फरजाना वास्ती की वालदा चल बसी हैं, मगरिब के बाद नमाज जनाजा होगी। फरीद अहमद ने पलटकर घूरते हुए बेगम को देखा। वो दरवाजे पर खड़ी हुई थीं। अब उनका मुंह लटक गया था। वो बहुत बुलंदी से गिरी थीं। फरीद अहमद ने करीब आकर पूछा, क्या तुम्हारे कान बजते रहते हैं? वो आंचल में मुंह छुपाकर रोने लगी। इससे बड़ा सदमा कोई ना होगा कि दुश्मन मरकर जिंदा हो जाए। फरीद अहमद ने उन्हें थपकते हुए कहा, वो बिन बाप की बच्ची रो रही होगी। चंद दमों के लिए फरजाना की मां बनकर सोचो। वो पे दर पे हालात की मार खा रही है। जरा इंसाफ से सोचो। वो सिर्फ उस भूल की सजा पा रही है कि उसके हाथों से रुखसाना का चेहरा बिगड़ गया था। अगर ऐसा ना होता तो आज जानी उसका होता। एक तरफ उसने शऊरी तौर पर कुर्बानी दी है, दूसरी तरफ दिल के मामलात में भटक रही है। ये इंसानी कमजोरी है। कोई और इंसानी कमजोरी हमारे तुम्हारे अंदर भी है। मैं ये नहीं कहता कि वो हमारी बेटी की सौतन बन जाए। हां, इतना कहता हूं कि आज तुम उसकी मां बन जाओ। बेगम ने कुछ कहने के लिए सर उठाया। फरीद अहमद ने उंगली उठाकर कहा, कुछ कहने से पहले ये सोच लो, इधर फरजाना के माँ बाप नहीं रहे, उधर हमारी बेटी, हमारी जान बिन माँ बाप के जाने अकेली कहां है, किस हाल में है।
یہاں تم اس کے سر پر ہاتھ رکھو، وہاں کوئی اس کے سر پہ سایہ بنے گا۔ بیگم نے دونوں ہاتھ سینے پر رکھ لیے، آنکھیں بند کر لیں۔ بند آنکھوں سے جان سے پیاری راج دلاری بیٹی کا آدھا چہرہ مسکرا رہا تھا۔ ماں کے سینے سے ہائے نکلی، بند آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ دل کی گہرائیوں سے تڑپ کر بولیں، رحم خدایا رحم، میں ابھی جا کر دشمن کو گلے لگاؤں گی، تو دشمنوں سے میری بچی محفوظ رکھ میرے مالک۔ وہ روتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ جانی کی آنکھ کھل گئی تھی۔ اس نے گھڑی دیکھی، 5:40 ہو چکے تھے۔ وہ جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ ارادہ تھا کہ مغرب سے پہلے ہی اپنے گھر پہنچے گا، جانے وہ آنکھ مچولی کھیلنے والی کب آ جائے۔ اس نے بستر پر پڑی ہوئی ڈبیا کو کھول کر دیکھا، صرف ایک نظر ڈالی، پھر اسے بند کر کے جیب میں رکھ لیا۔ بچہ چپ چاپ پڑا ہوا آنکھیں کھولے اسے دیکھ رہا تھا، بالکل رخسانہ جیسی بڑی سبز آنکھیں تھیں۔ جانی اسے اٹھا کر چومنے لگا، پھر وہ اسے گود میں لیے دوسرے کمرے میں آیا۔ فرید احمد کو دیکھ کر بولا، بچے کو سنبھالیے، میں دیر تک سوتا رہ گیا، اب کمائی کی فکر کرنا ہے۔ انہوں نے بچے کو لیتے ہوئے کہا، منہ ہاتھ دھو کر چائے پی لو پھر چلے جانا۔ وہ جاتے ہوئے بولا، ٹائم نہیں ہے، میں باہر سے چائے پی لوں گا، رات کو کھانے نہیں آؤں گا۔ وہ جواباً کچھ سنے بغیر باہر آ کر ٹیکسی میں بیٹھ گیا۔ دماغ میں وہ سمائی ہوئی تھی، اس کی دھن میں ٹیکسی چلاتا ہوا گھر پہنچ گیا۔ وہاں بڑی ویرانی تھی، اور ویرانی رہتی تھی۔ وہ کیا جانتا تھا کہ جس کا انتظار ہو رہا ہے وہ اپنی ماں کے سرانے ماتم کر رہی ہے۔ 8 بجے جھورا پینٹر وعدے کے مطابق آ گیا۔ رات کے 12 بجے اس نے جمائی لیتے ہوئے کہا، استاد اب سو جاؤ۔ جانی نے مایوس ہو کر کہا، اس نے میری نیند اڑا دی ہے، پتہ نہیں مجھے کیوں تڑپا رہی ہے۔ اس کے نہ آنے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کل بھی نہیں آئی تھی۔ اس کا جادو سر چڑھ کر بول رہا ہے، تم یقین کرو وہ اپنے بالوں سے تمہیں باندھ رہی ہے۔ جانی نے بے یقینی سے پوچھا، کیا ایسا جادو ہوتا ہے؟ ضرور ہوتا ہے، ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ کسی چڑیل کے بال اپنی مٹھی میں آ جائیں تو وہ تابے دار بن جاتی ہے، اس کا بال جلاؤ تو وہ فوراً حاضر ہو جاتی ہے۔ جانتے ہو کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ سحر زدہ بالوں کو جلایا جائے، بال والی کو تکلیف پہنچتی ہے، وہ فوراً ہی گڑ گڑاتے ہوئے حاضر ہوتی ہے اور ہر حکم کی تعمیل کرتی ہے۔ کیسی باتیں کر رہا ہے، فرزانہ چڑیل نہیں ہے۔ جو اپنے بالوں سے جنتر منتر کرے وہ ایک طرح سے چڑیل ہوتی ہے۔ برا نہ ماننا، کیا تمہیں اس کی حرکتوں سے تکلیف نہیں ہو رہی ہے؟ مت پوچھو، میں بڑے عذاب میں مبتلا ہوں۔ تو پھر آؤ ہم ابھی آزمائیں گے کہ یہ جنتر منتر والے بال ہیں یا نہیں۔ انہیں جلاؤ، اگر جادو ہوگا تو فوراً حاضر ہو جائے گی۔ جانی نے ڈبیا کو سینے سے لگا کر کہا، نہیں جورے، میں انہیں جلاؤں گا تو پھر میرے پاس کچھ نہیں رہے گا۔ جادو کا توڑ کرنا چاہیے۔ چلو سب نہ صحیح ایک بال جلا کر دیکھ لو، کچھ تو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ چکر کیا ہے۔ وہ دونوں تھوڑی دیر تک بحث کرتے رہے، پھر جانی راضی ہو گیا۔ جورے نے ایک پرانے اخبار کے کئی ٹکڑے کیے، انہیں دروازے کے سامنے ایک جگہ رکھ کر آگ لگائی۔ جانی نے ڈبیا کھول کر بڑی احتیاط سے ایک بال کو کھینچ کر نکالا۔ پہلے ڈبیا کو بند کر کے اسے جیب میں رکھا اور پھر دھڑکتے ہوئے دل سے اس بال کو آگ دکھانے لگا۔ ادھر آگ نے بال کو لپیٹ میں لیا، ادھر جادو نے اثر دکھایا۔ ایک رکشے کی آواز سنائی دی۔ آواز سے پتہ چلا کہ رکشہ مکان کے احاطے میں آ کر رک گیا ہے۔ جانی اور جھورے نے شدید حیرانی سے ایک دوسرے کا منہ دیکھا۔ جھورے نے دبی دبی آواز میں کہا، چڑیل، بال جلانے سے وہی آتی ہے۔ اب برآمدے میں قدموں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ دونوں جلتے ہوئے بال کے سامنے اکڑو بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے اٹھنا بھول گئے تھے۔ قدموں کی آواز دروازے کے پاس آگ کے سامنے آ کر رک گئی۔ اب دھواں اٹھ رہا تھا۔ دونوں نے آہستگی سے سر اٹھا کر دیکھا۔ دھوئیں کے پیچھے چڑیل مسکرا رہی تھی، اس کے ہاتھ میں ایک ٹفن کیریئر تھا۔ جانی کے دیدے پھیل گئے تھے، حیرت سے منہ کھل گیا تھا۔ وہ بدتیسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، بیٹے ایک جگہ میت ہو گئی تھی، وہاں سے واپس آئی تو معلوم ہوا تم کھانا کھانے نہیں آئے۔ رخسانہ نے سختی سے تاکید کی تھی کہ تم نہ آؤ تو میں کھانا پہنچا دیا کروں۔ جانی نے دونوں ہاتھوں سے سر کو تھام لیا۔ ڈاکٹر لوئس مارکو ایک بڑی سی میز کے پیچھے بیٹھا رخسانہ کے چہرے کو تک رہا تھا۔ وہ نظریں جھکائے بیٹھی ہوئی تھی، اس کے دل کی عجیب حالت تھی۔ وہ ڈاکٹر کی زبان سے خوشخبری سننا چاہتی تھی کہ چہرہ جلدی مکمل ہو جائے گا۔ قریب ہی ایک کرسی پر جمشید بیٹھا ہوا تھا، اس کی حالت بھی عجیب تھی، دل میں چور تھا۔
وہ چور نظروں سے رخسانہ کو دیکھتا تھا اور گھبرا کر سوچتا تھا، کب رات آئے گی، کب مراد بر آئے گی۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا، مس، تمہیں مسٹر جمشید کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ تمہاری عدم موجودگی میں ہم ان کے تعاون سے تمہاری مکمل فیس اسٹڈی کر چکے ہیں، بلکہ ہم تمہارا چہرہ مکمل کر چکے ہیں۔ رخسانہ نے چونک کر ڈاکٹر کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ وہ تو آدھی ہے، چہرہ کیسے مکمل ہو گیا؟ ڈاکٹر نے اپنے سامنے رکھی ہوئی ایک فائل کو کھولتے ہوئے کہا، تم نے پاکستان سے اپنی جتنی تصویریں مختلف زاویوں سے بھیجی تھیں، وہ سب آدھے اچھے اور آدھے بگڑے ہوئے چہرے کی رپورٹیں تھیں، مگر یہ دیکھو، ہم نے تمہاری ادھوری تصویر کو مکمل کر دیا ہے۔ اس نے ایک بڑی سی تصویر آگے بڑھائی۔ رخسانہ نے اس کو ہاتھ میں لے کر دیکھا۔ وہ حیران رہ گئی۔ تصویر میں چہرہ مکمل تھا، کہیں ایک تل برابر بھی عیب نہیں تھا۔ اس نے سر اٹھا کر ڈاکٹر کو دیکھا۔ وہ مسکرا کر بولا، تم حیران ہو کہ یہ کیسے ہوا؟ سنو، ہم نے تمہارے آدھے چہرے کے 2 نیگیٹو تیار کیے، پھر ایک نیگیٹو کو الٹ کر دوسرے نیگیٹو سے ملا دیا۔ اس طرح پرنٹ کے بعد یہ تصویر مکمل ہو گئی۔ رخسانہ نے خوش ہو کر کہا، ڈاکٹر، میں نے ایک طویل عرصے کے بعد خود کو مکمل دیکھا ہے، ہاں تصویر میں ہی صحیح۔ پلیز یہ بتا دیں، میرا یہ عیب کب دور ہوگا؟ وہ سوچتے ہوئے بولا، آئی سپوز 6 ماہ سے 10 ماہ کا عرصہ لگے گا۔ وہ پریشان ہو کر بولی، یقیناً آپ اپنے طریقہ کار اور مختلف دشواریوں کو مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں، لیکن میں ایک غریب الوطن ہوں۔ میں ڈاکٹر ہوں، مگر ابھی تک پریکٹس شروع نہیں کی۔ یہاں میری آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ سرجری سے فائنل ٹچنگ تک جتنی دیر ہوتی رہے گی، میرے اخراجات اور میری پریشانیاں بڑھتی جائیں گی۔ اگر آپ ذاتی طور پر خصوصی توجہ دیں تو کم سے کم وقت میں میری مشکل آسان ہو جائے گی۔ میری کوشش یہی ہوگی۔ میں دوسرے ممالک سے آنے والوں کی پریشانیوں کو سمجھتا ہوں۔ میں کیا کروں؟ مجھے کتنے ہی ضرورت مندوں کو اٹینڈ کرنا پڑتا ہے۔ ہاؤ ایور، میں کوشش کروں گا کہ تم جلد سے جلد اپنے وطن جا سکو۔ میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ یہاں میں فری رہتی ہوں، اگر آپ کو اسسٹنٹ کی ضرورت ہو تو میں ہر وقت حاضر ہوں۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر کال بیل کے بٹن پر انگلی رکھتے ہوئے کہا، ضرورت ہوئی تو ضرور یاد کروں گا۔ ایک خاتون کمرے میں داخل ہوئیں۔ ڈاکٹر نے اس سے کہا، پلیز رخسانہ فرید کا گراف اسکیچ اور رپورٹ لے آؤ۔ وہ خاتون چلی گئیں۔ تھوڑی دیر بعد مطلوبہ چیزیں آ گئیں۔ ایک بہت بڑے گراف پیپر پر رخسانہ کے چہرے کے تفصیلی خطوط اسکیچ کیے گئے تھے۔ گراف کے چھوٹے سے چھوٹے خانے میں بھی چہرے کا ایک ایک نقش نمبر وار تھا۔ ان نمبروں کے مطابق دوسرے کاغذات میں مفصل رپورٹ درج تھی۔ ڈاکٹر لوئس مارکو ان کی اسٹڈی کرتا رہا اور رخسانہ سے دوستانہ انداز میں گفتگو کرتا رہا۔ پہلی ہی ملاقات میں اس کی خوش اخلاقی نے بڑی دھارس بندھائی تھی۔ رخسانہ مطمئن ہو رہی تھی۔ پھر ڈاکٹر نے کہا، مسٹر جمشید، اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو تھوڑا وقت ویٹنگ روم میں گزار لیں۔ ابھی ان کے چہرے کی جلد کی رنگت، خاصیت کے رد عمل کا تجزیہ کیا جائے گا۔ جمشید نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا، مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے، آپ اندازہ بتا دیں کہ میں کب تک آ جاؤں؟ ڈاکٹر نے گھڑی دیکھ کر کہا، ابھی 11 بجے ہیں، 12:30 پر لنچ کا وقفہ ہے، آپ اس وقت میں اس کو لے جائیں، 2 بجے پھر لے آئیں۔ جمشید نے مسکرا کر رخسانہ کو دیکھا، پھر ڈاکٹر کے چیمبر سے واپس آ گیا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے آج کا دن نہیں گزرے گا۔ دل پر قیامت گزرتے گزرتے شاید رات آئے۔ وہ کار میں آ کر بیٹھ گیا۔ کاروبار کے سلسلے میں اپنے دفتر تک جانے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ اس کے اندر عجیب سی کھلبلی مچی ہوئی تھی۔ وہ ایک پب میں آ کر بیٹھ گیا۔ کار کی ڈگی میں آج شام کے لیے ایک بوتل محفوظ تھی۔ وہ بیئر پینے لگا۔ رخسانہ کی وہ تصویر نگاہوں کے سامنے تھی جس پر اس کا چہرہ مکمل تھا۔ کیا غضب کا حسن تھا! ایک تو قد و قامت، پھر جسمانی صحت و جاذبیت بھی ایسی تھی جیسے قدرت نے بڑی فیاضی سے حسن کا سارا مال و متاع اس کی ذات میں بھر دیا ہو۔ دوسرے وہ چہرہ مکمل ہو جاتا تو وہ کیا سے کیا ہو جاتی۔ وہ مغرور ہو جاتی، اور غرور کمان میں نہیں ہوتا کہ خم کھا جائے، تیر ہوتا ہے ٹوٹ جاتا ہے، یا نشانے کو چھید کر رکھ دیتا ہے۔ ابھی وہ آرزو تھی، پوری ہو سکتی تھی۔ صورت پوری ہو جاتی تو حسرت بن جاتی، ایسی حسرت جس پر دم نکلتا ہے۔ اس نے گہری سانس لی جیسے ابھی سے دم نکل رہا ہو۔ 12:15 بجے کے قریب وہ پب سے نکل کر ہسپتال پہنچا۔ وہاں رخسانہ کے ساتھ کار میں بیٹھتے ہوئے بولا، کیا کھاؤ گی، انگریزی، چینی یا ہندوستانی کھانا؟ وہ بہت خوش تھی، چہکتے ہوئے بولی،
پاکستانی کھانے کے لیے کیوں نہیں پوچھا؟ اس لیے کہ آج فلیٹ میں پکانے کے لیے دال چاول، گرم مسالہ اور فریج میں گوشت وغیرہ کا اسٹاک نہیں ہے۔ پھر تو میں سینڈوچ کے 2 پیس کھا کر چائے پی لوں گا اور بس۔ کیا ڈائٹنگ کا ارادہ ہے؟ آج میں اتنی خوش ہوں کہ مجھ سے کھایا نہیں جائے گا۔ ڈاکٹر انسان نہیں فرشتہ ہے، اس نے مجھے بڑا حوصلہ دیا ہے، مجھ پر خصوصی توجہ دے رہا ہے۔ جمشید نے ایک گہری سانس لے کر کہا، بے شک تم ایسی ہو، جس کے ساتھ 2 گھڑی مل بیٹھو گی وہ تمہارا ہو جائے گا۔ انہوں نے ایک اوپن ریسٹورنٹ میں ہلکا سا لنچ کیا۔ جمشید نے ٹھیک 2 بجے اسے دوبارہ ہسپتال پہنچا دیا۔ وہاں سے وہ اپنے فلیٹ میں آیا۔ شکار کھیلنے سے پہلے کمین گاہ کا اچھی طرح جائزہ لینا پڑتا ہے۔ کچھ ابتدائی تیاریاں ضروری ہوتی ہیں، مثلاً فلیٹ کے بیرونی دروازے کی چابی رخسانہ کے پاس تھی۔ وہ اس بہانے سے چابی لے آیا کہ فلیٹ ہسپتال سے قریب ہے، وہ وہاں جا کر آرام کرے گا۔ اب پلاننگ کے مطابق چابی اسی کے پاس رہے گی۔ وہ شام کو کچن میں پکانے میں مصروف رہے گی اور وہ چپ چاپ بیرونی دروازے کو مقفل کر دے گا۔ جب پرواز کا راستہ مسدود ہو جائے گا تو وہ بے بس پنچھی کی طرح پنجرے میں پھڑپڑاتی رہ جائے گی۔ اس نے کار کی ڈگی سے شراب کی بوتل نکال کر اپنے پاپا کے بیڈ روم میں چھپا دی۔ کچھ ایسے کیسٹوں کا انتخاب کیا جس میں چیخنے والے آرکیسٹرا کی دھنیں تھیں، تاکہ ہوس کے نقار خانے میں طوطی کی آواز سنائی نہ دے۔ مکمل انتظام کرنے کے بعد ہر طرف سے مطمئن ہو کر وہ فلیٹ سے باہر آیا۔ رخسانہ کو اسپتال سے 5 بجے فرصت ملنے والی تھی۔ اس وقت 3:20 ہوئے تھے۔ اس نے دروازے کو لاک کیا، کار وہیں چھوڑ دی۔ ہسپتال قریب ہی تھا۔ وہ ٹہلنے کے انداز میں ادھر جانے لگا۔ اکثر گناہ یوں کیے جاتے ہیں جیسے وہ گناہ نہیں، ہمارا حق ہو۔ جمشید خود کو حق بجانب سمجھ رہا تھا۔ پاکستان میں رخسانہ اس کے ہاتھوں بگڑی تھی، لندن میں اس کے ہاتھوں بن رہی تھی۔ آخر اپنی ہی تھی۔ ہر مرد اپنی عورت کی تقدیر بگاڑتا اور بناتا ہے۔ جسے اپنا سمجھ لیتا ہے اس سے محبت سے، صبر سے یا جبر سے حاصل کر ہی لیتا ہے۔ رخسانہ کے رویے نے سمجھا دیا تھا کہ وہ صبر سے حاصل نہیں ہوگی، اس لیے جبر کا راستہ ہی رہ گیا تھا۔ ایسی عورتیں پہلے پہل مانتی نہیں ہیں، منوانا پڑتا ہے، جانور کی طرح سدھارنا پڑتا ہے، پھر وہ سیدھی ہو جاتی ہیں۔ 5 بجے وہ ڈاکٹر کے چیمبر سے باہر آئی۔ تمام دن کی تھکی ہوئی تھی مگر خوشی سے کھلی ہوئی تھی۔ اس نے جمشید کو اپنی تھکن کا علم ہونے نہیں دیا۔ ہوٹل کے اخراجات سے بچنے کے لیے خود پکانا چاہتی تھی۔ راستے کے کنارے چلتے ہوئے جمشید نے اسے معنی خیز نظروں سے دیکھ کر کہا، میں نے تمہارے متعلق بہت سوچا ہے، آخر ایک نتیجے پر پہنچ گیا ہوں۔ وہ مسکرا کر بولی، مجھے یقین ہے کسی اچھے نتیجے پر پہنچے ہوگے۔ ہاں، میں نے سوچا ہے کہ مجھے تمہارے مزاج کے خلاف عشق و محبت کے موضوع پر گفتگو نہیں کرنا چاہیے۔ رخسانہ نے خوش ہو کر کہا، تم بہت سمجھدار ہو جمشید۔ جمشید نے دل ہی دل میں چل کر کہا، خود کتنی مکار ہے، اتنا بھی نہیں کہتی کہ چلو عشق نہ صحیح، محبت سے تو بولتے رہیں گے، مگر یہ نہیں بولے گی۔ اس نے ٹھیک کہا، میں سمجھدار ہوں، اسے بھی سمجھا کر رکھ دوں گا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، اگر تم میرے ایک سوال کا جواب دے دو میں کبھی شادی کا موضوع بھی نہیں چھیڑوں گا۔ سوال کیا ہے؟ سوال آخری ہے، آخر مجھ سے ہی شادی کرو گی نا؟ اس نے ایک گہری سانس لی، پھر آہستہ آہستہ سانس چھوڑتے ہوئے کہا، تمہیں پوچھنا چاہیے تھا کہ شادی کروں گی بھی یا نہیں۔ وہ اندر ہی اندر دل ملا گیا۔ ہاں، شادی نہیں کرے گی؟ کیا میں نے صورت بنا کر صرف صورت دیکھنے کے لیے بلایا ہے؟ دنیا میں کوئی ایسا ہے جو حسین عورت کو سامنے بٹھا کر ساری عمر دیکھتا رہا ہو اور اسے ہاتھ لگائے بغیر مر گیا ہو؟ اگر کوئی ایسا شخص گزرا ہوا ہو تو ہو، میں ایسا نہیں ہوں۔ وہ فلیٹ کے دروازے پر پہنچ گئے۔ جمشید نے جیب سے چابی نکال کر دروازے کو کھولا، ایک طرف ہٹ کر رخسانہ کو اندر جانے کا راستہ دیا۔ وہ ایک کمرے کی طرف جاتے ہوئے بولی، میں ذرا لباس بدل لوں، پھر کچن کا کام سنبھال لوں گی۔ اوکے، میں باہر جا رہا ہوں، ابھی آ جاؤں گا۔ اس نے دروازے کو باہر سے بند کر دیا۔ اندر سے گھبراہٹ شروع ہو گئی تھی۔ وہ کھلی فضا میں سانس لے کر اپنے دل و دماغ کو قابو میں رکھنا چاہتا تھا۔ جو کچھ پیش آنے والا تھا اس کے لیے ذہانت اور حوصلے کی ضرورت تھی۔ ذہانت اس وقت تک جب تک کہ نشہ نہ ہو، نشے کے بعد حوصلہ خود بخود پیدا ہو جاتا ہے۔ 15 منٹ کے بعد وہ دروازہ کھول کر اندر آیا۔ کچن سے رخسانہ کی آواز آئی، کون؟ ہاں میں ہوں۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا کچن میں آیا۔ میں آئی ہیلپ یو؟ نو تھینک یو، کچھ اوپری کام لے لو۔ وہ چولہے پر سالن کی ہانڈی چڑھاتے ہوئے بولی، مرد کچن کا کام کرتے اچھے نہیں لگتے،
अच्छी बात है, मैं पापा के बेडरूम में किताब पढ़ रहा हूं, जरूरत हो तो बुला लेना। वो बेडरूम में आ गया। फ्लैट के अंदर गहरी खामोशी थी। वो अपने दिल की धड़कने की आवाज सुन सकता था। उसने दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया। जल्दी से बोतल निकाली। खिड़की के पास मेज पर गिलास रखा था, उसमें पहला पैक बनाया। बाथरूम में जाकर उसमें पानी मिलाया और फिर गटागट पीने लगा। वो उजलत में पीने का आदी नहीं था, मगर अपने अंदर हौसला पैदा करने के लिए जल्दी थी। गिलास खाली हो गया। वो गहरी गहरी सांस लेने लगा। थोड़ी देर तक वॉश बेसिन के सामने झुका रहा, आईने में खुद को देखता रहा। फिर तनकर खड़ा हो गया। गर्दन जरा अकड़ गई। उसने आईने में मुख्तलिफ जावियों से अपनी खूबरूही का यकीन किया। उसके बाद आधा गिलास पानी लेकर कमरे में आ गया। इस बार इत्मीनान से बैठकर दूसरा पैक तैयार किया और ठहर ठहर कर पीने लगा। दूसरे गिलास के साथ साथ खोपड़ी खाली होने लगी। सर के खाली गुंबद में आवाज गूंजने लगी। आखिर वो अपने आप को समझती क्या है? यहां से धक्के देकर निकाल दूं तो सड़कों पर गश्ती बन जाएगी, सोहू के बदमाश उठाकर ले जाएंगे। मगर नहीं, अपनी हम वतन है, बाहर बेइज्जत नहीं होने दूंगा, घर में इज्जत दूंगा। लेकिन ये कम वक्त मेरी नेकी को समझती नहीं है। वो अपनी जगह से उठकर जरा सा डगमगाया, फिर संभल कर दरवाजे तक आया। उसे खोलकर देखा। किचन से रुखसाना की गुनगुनाने की आवाज सुनाई दे रही थी। वो दबे पांव चलता हुआ कमरे के दरमियानी कॉरिडोर में आया। वहां जरा रुककर मालूम किया कहीं वो आ तो नहीं रही है। फिर मुतमईन होकर बैरूनी दरवाजे तक पहुंच गया। जेब से चाबियां निकालकर उसे मुकफ्फिल कर दिया। वहां से पलटकर सिटिंग रूम के दरवाजे को, फिर बेडरूम को लॉक किया। जाए पनाह तलाश करने वाली को किसी दरवाजे के पीछे पनाह नहीं मिल सकती थी। अब इत्मीनान से तीसरा पैक हलक से उतारा जा सकता था। वो कॉरिडोर से गुजरने लगा, फिर ठिठक गया। सामने से रुखसाना आ रही थी, वो भी ठिठक गई। दोनों एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगे। वो कहने लगी, बहुत देर से तुम्हारी आवाज सुनाई नहीं दी, मैं देखने निकली हूं कि क्या कर रहे हो। वो बदस्तूर मुस्कुराते हुए नशीली आंखों से देखते हुए बोला, मैं तुम्हारी गुनगुनाहट सुन रहा था, बड़ी रस भरी आवाज है, मुझे नशा होने लगा है। वो हंसते हुए किचन की तरफ जाने लगी। वो अपने पापा के बेडरूम की तरफ बढ़ गया। रुखसाना किचन के दरवाजे पर रुककर उसके लड़खड़ाते हुए कदमों को देख रही थी। जमशेद ने बेडरूम के दरवाजे से पलट कर देखा। वो जल्दी से मुस्कुराते हुए किचन में आ गई। जमशेद की नजरों से ओझल होते ही उसके लबों से मुस्कुराहट खत्म हो गई। वो वहशतज़दा नजरों से खला में तकने लगी। सामने जानी के लड़खड़ाते हुए कदम नजर आ रहे थे। उसने किचन से सर निकाल कर देखा, वो नजर नहीं आ रहा था। कमरे में बैठा पी रहा होगा। वो जल्दी से बाहर आई, तेजी से चलती हुई कॉरिडोर में पहुंची। वो कमरे में जाकर अपना जरूरी सामान उठाकर फ्लैट से बाहर जाना चाहती थी, लेकिन वो दरवाजा मुकफ्फिल था। वो दौड़ते हुए बैरूनी दरवाजे के पास आई, उसे खोलना चाहा। मालूम हुआ कि फरार का रास्ता बंद हो चुका है। वो पलट कर दांत पीसते हुए दूर कॉरिडोर के आखिरी हिस्से को देखने लगी। वो गुस्से में थी और खौफजदा भी थी, क्योंकि शैतान फिर शैतान होता है। अगर गालिब आ जाए तो क्या होगा? वो किस मुंह से जानी के पास जाएगी? उसे धोखा देकर आई थी और किस बेहयाई से धोखा खाने वाली थी। एक औरत जो हसीन और जवान हो, क्या वो मर्दों की दुनिया में किसी मुहाफिज रिश्ते के बगैर सलामत रह सकती है? अब टूटने और बिखरने का वक्त आ गया था, तो ये हकीकत समझ में आ रही थी। पहले जी में आया कि दरवाजे को पीटना और चीखना शुरू कर दे। फिर ख्याल आया कि बात कानून के मुहाफिजों तक पहुंचेगी, मामला तवील होगा, परदेश में रकम खर्च होगी, जबकि आमदनी की कोई सूरत नहीं है। वो सोचते हुए आगे बढ़ने लगी। कॉरिडोर से गुजरते हुए किचन में आई, फिर कांपते हुए आगे बढ़ने लगी। खौफ से उसकी जान निकली जा रही थी। फिर कांपते हुए हाथ से चाकू के दस्ते को पकड़ लिया। उसके होंठ भिजे हुए थे, दांत पर दांत जमे हुए थे, आंखें नफरत और वहशत से फैली हुई थीं। उसकी मुट्ठी में चाकू कांप रहा था। वो आगे बढ़ी, फिर दिमाग ने रोक दिया। क्या कर रही है? अगर शैतान को कत्ल करेगी तो सजाए मौत तक पहुंचेगी, और अगर वो चाकू छीनकर गालिब आ गया तो बेआबरूई की सजा पाएगी। दोनों सूरतों में बर्बादी है। हाय, क्या सूरत बनाने आई है। चाकू पर से गिरफ्त ढीली पड़ गई। वो फर्श पर गिर पड़ा। अब वो जानी को अपने पास देख रही थी, उस मदहोश को संभाल रही थी। वो डगमगा रही थी। ये सबक तो वो बरसों से पढ़ती आ रही थी। गिरने वाले को संभालना, बहकने वाले को राह पर लाना, बोलने वाले को चुप कराना,
اور جاگنے والے کو سلا دینا اسے خوب آتا تھا۔ اس نے دروازے پر پہنچ کر آواز دی، جمشید میں آ گئی ہوں۔ کمرے کے اندر تیسرا گلاس خالی ہو چکا تھا، وہ اٹھنے ہی والا تھا۔ رخسانہ کی آواز سن کر خوش ہو گیا، جھوم کر بولا، آؤ میری جان، دل کا دروازہ کھلا ہے، پہلے یہ دروازہ تو کھولو۔ وہ غصے اور نفرت کو کچل کر مسکرانے کی کوشش کرنے لگی۔ جمشید نے کہا، ہیں یہ بند ہے؟ کمال ہے، پوچھتا بھی نہیں بند ہو جاتا ہے۔ اس نے جھومتے ہوئے آ کر دروازے کو کھول دیا۔ سامنے رخسانہ بڑی دلربائی سے مسکرا رہی تھی۔ جمشید نے پلکیں جھپک جھپک کر دیکھا۔ وہ روٹنے کے انداز میں بولی، بدماش کہیں کے، پہلے کیوں نہیں بتایا کہ پیتے ہو؟ جاؤ، میں نہیں بولتی۔ وہ غصہ دکھاتے ہوئے کمرے میں آ گئی، پھر بولی، تم مجھے اس قابل نہیں سمجھتے کہ میں اپنے ہاتھوں سے پلاؤں؟ ہیں؟ اس کی کھوپڑی ہوا میں اڑنے لگی۔ میں سمجھ رہا تھا کہ تم پینے والوں سے نفرت کرتی ہو۔ اب تو معلوم ہو گیا کہ نہیں کرتی، مگر میں اس قابل کہاں ہوں؟ ابھی پلاؤں گی تو نہیں پیو گے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، میں تمہارے ہاتھ سے زہر بھی پی سکتا ہوں، پلاؤ۔ وہ میز کے پاس آئی اور بوتل کو کھول کر گلاس میں شراب اونڈیلنے لگی۔ جمشید آگے بڑھا، پھر گرتے گرتے سنبھل گیا، ایک کرسی کا سہارا لے کر بولا، تم میری ہو؟ میں اس کی ہوں جو پی کر بہکتا نہ ہو۔ میں نہیں بہکتا، لاؤ گلاس۔ ہیں؟ تم نے پانی نہیں پلایا؟ گلاس بھر دیا۔ مرد پانی ملا کر نہیں پیتے، وہ جو پاکستان میں ہے وہ بوتل منہ سے لگا کر نیٹ پی لیتا ہے۔ اس نے گھور کر پوچھا، وہ کون؟ تم پیو، میں بتاتی ہوں۔ اس نے گلاس اٹھا کر ایک گھونٹ پیا۔ دوسرا گھونٹ فوراً ہی پینے کا حوصلہ نہ ہوا، کیونکہ پانی کے بغیر شراب اتنی تیز اور ایسی آگ ہوتی ہے کہ حلق سے سینے تک جیسی پگھلی ہوئی آگ بہنے لگتی ہے۔ اس نے ہمت کر کے دوسرا گھونٹ حلق سے اتار لیا، پھر پوچھا، وہ کون؟ وہ بہت زبردست پینے والا ہے، ایک روز اس نے میری کلائی پکڑ لی۔ اس نے گلاس کو ایک جھٹکے سے رکھتے ہوئے کہا، میں اس کے ہاتھ توڑ دوں گا۔ میں نے کلائی چھڑا لی، صاف کہہ دیا کہ اس سے زیادہ پینے والا کوئی ملے گا تو میں شادی کروں گی۔ میں پیتا ہوں اس سے زیادہ۔ اس نے گلاس اٹھایا، آنکھیں بند کی، ذرا سانس کو روکا اور 4 گھونٹ پی گیا۔ اس کے بعد اس کی جو حالت ہوئی ہوگی وہ خود جانتا ہوگا۔ رخسانہ نے فوراً ہی گلاس کو سنبھال لیا۔ اب وہ سنبھلنے کے قابل نہیں رہا تھا، آنکھیں بند کی اپنے اندر جہنم کو دہکتا محسوس کر رہا تھا۔ اسے دور کہیں سے رخسانہ کی آواز سنائی دی، جمشید بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھنے لگا۔ رخسانہ نے کرسی ہٹا دی، گرنے کی کرراہیں سنائی دیں۔ وہ فرش پر پڑا آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا تھا۔ نگاہوں کے سامنے منظر واضح نہیں تھا، دھندلکی میں رخسانہ نظر آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک گلاس تھا اور وہ جھکی ہوئی پوچھ رہی تھی، تم مرد کیا ہوتے ہو؟ ہاتھ پاؤں ڈھیلے پڑتے ہی عورتوں سے کمتر اور کمزور ہو جاتے ہو۔ تم میں اتنی سکت نہیں ہے کہ گلاس کو تھام سکو؟ میری کلائی کیا پکڑو گے؟ اس نے گلاس کو اس کے منہ سے لگا دیا۔ وہ پینا نہیں چاہتا تھا، کچھ بڑبڑا رہا تھا، جیسے انکار کر رہا ہو۔ رخسانہ نے ایک ہاتھ سے اس کی ناک دبائی، اسے منہ سے سانس لینا پڑا۔ سانس کے ساتھ 2 گھونٹ حلق سے اتر گئے۔ تیسرے گھونٹ میں زور کا ٹھسکا لگا، وہ اس سے دور جا کر کھڑی ہو گئی۔ جمشید بڑی نقاہت سے کبھی چاروں شانے چت ہو جاتا تھا۔ نشہ جب انتہا کو پہنچ جاتا ہے تو پینے والا اسی طرح کرب میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ رخسانہ نے گلاس کو ایک طرف پھینک دیا، پھر یک بیک دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر رونے لگی۔ ہائے، میں کہاں آ کے پھنس گئی۔ امی، آپ کے مشورے نے مجھے کہیں کا نہ رکھا۔ آپ نے سکھایا تھا کہ جمشید کو خوش فہمی میں مبتلا رکھنا چاہیے۔ ہم نے یہ نہیں سوچا کہ پرائے دیس میں، پرائے گھر میں اور پرائے لوگوں میں مجھ اکیلی کا کیا حشر ہوگا۔ اس نے چہرے سے ہاتھوں کو ہٹا کر بھیگی آنکھوں سے خلا میں گھورتے ہوئے کہا، قصور جمشید کا نہیں، ہمارا ہے۔ اگر میں صاف اور سیدھی بات کہہ دیتی کہ میں شوہر اور بچے والی ہوں تو جمشید نارمل رہتا، شاید مجھ سے مایوس ہو کر پردیس میں میرا مددگار نہ بنتا۔ بلا سے میں اپنے شوہر کی بھرپور امداد لے کر 4-5 سال کے بعد آتی، مگر یہاں آ کر جمشید کے لیے کنوارا چیلنج تو نہ بنتی۔ بہت سی باتیں وقت پر سمجھ میں نہیں آتی۔ یہی رخسانہ پلاسٹک سرجری کے لیے اتنی بے چین تھی کہ 4-5 برس تک انتظار نہیں کر سکتی تھی،
माँ की बातों में आ गई। खुद नादान नहीं थी, चेहरे को जल्द से जल्द मुकम्मल कराने की नादानी कर चुकी थी। और अब वो मुकम्मल कैसे होगी? इस फ्लैट की दीवारें तंग हो गई थीं। वो जमशेद का साथ छोड़कर बेघर हो रही थी। उसके पास कुल 3,000 पाउंड थे। इतनी रकम से कहीं रहने, खाने पीने और प्लास्टिक सर्जरी के अखराजात पूरे नहीं हो सकते थे। अब अधूरे चेहरे की तकमील कैसे होगी? उसे रोना आ रहा था, मगर वो आंसुओं को जब्त कर रही थी। दांत पर दांत जमाए, होंठों को सख्ती से भींचे, गहरी गहरी सांसें ले रही थी। उसे खुश होना चाहिए था कि बरवक्त जहानत से इज्जत बच गई थी, मगर आगे अभी कितने ही अंदेशे थे। फ्लैट के बाहर जाने कितने जमशेद हाथों में पत्थर लिए खड़े होंगे। सजा मिली ये समरदार पेड़ बनने की कि उम्र भर मेरी किस्मत में सिर्फ पत्थर थे। वो फर्श पर बेहिस हरकत पड़ा था, नशे की इंतहा में गुम था या सो चुका था। रुखसाना ने उसके पास बैठकर जेबों की तलाशी ली और चाबियां हासिल कर लीं। फिर वहां से उठकर दूसरे बेडरूम की तरफ जाते हुए सोचने लगी, पहले चेहरा बिगड़ा था, अब हालात भी बिगड़ गए। यहां से वापस जाऊंगी तो जानी से क्या कहूंगी? वो पूछेंगे कि अंकल जमशेद ने इतनी दूर बुलाया, इतनी रकम खर्च कराई, फिर साथ क्यों ना दिया? मैं नाकाम वापस क्यों आई? वो बेडरूम में आकर अपना सामान समेटने लगी। जमशेद के पापा बाकर अली ने वादा किया था कि प्लास्टिक सर्जरी के सिलसिले में जितनी रकम की जरूरत होगी वो कर्ज के तौर पर देंगे। रुखसाना वो तमाम रकम किस्तों में अदा करेगी। कर्ज का लेन देन इंसानी खुलूस और हमदर्दी की बिना पर था। खुलूस को जमशेद ने मार डाला और हमदर्दी कोई यूं ही नहीं करता। बाकर अली का भी एक मकसद था, वो उसे बहू बनाना चाहते थे, लिहाजा अब उनसे कर्ज लेने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। तमाम सामान पैक हो गया। फिर से एक नए सफर का आगाज था। उसके पास एक बड़ा सा पहिएदार सूटकेस, एक अटैची, एक बास्केट और एक सफरी बैग था। उसने बैग को शाने से लटकाया, एक हाथ में अटैची ली, बास्केट वहीं छोड़ दी। फिर सूटकेस को फर्श पर चलाती हुई बाहर दरवाजे तक आई, उसे चाबी से खोला और बाहर निकल गई। बाहर रात काली थी, आसमान काला था, अजनबी शहर था, रास्ते बहुत थे और मंजिल एक न थी। मेरे जानी, मेरे सर के ताज, मेरे आसमान। आज इंकिशाफ हुआ कि जो औरत अपने आसमान के साए से निकल जाती है, उसके पांव तले से जमीन भी सरक जाती है। मगर जानी, मैं अभी वापस नहीं आऊंगी। मैं इंसान हूं, मुझे अपनी तकमील का हक पहुंचता है। मैं यहां मर जाऊंगी या अपना चेहरा मुकम्मल करूंगी। जमाने को दिखाऊंगी कि एक अकेली औरत का अज़्म क्या होता है। खुदाया, मेरे अज़्म और हौसले की लाज रखना। इधर तेरी खुदाई है और तू है, उधर शहर दुश्मना है और मैं हूं। जानी ने अलमारी खोली। अंदर से खारिज होने वाली धीमी सी महक ने उसे घेर लिया। जब भी वो अलमारी खोलता था, अपनी बीवी की शनाख्त का एक झोंका आता था। वो चंद लम्हों तक गुमसुम खड़ा रहा। उसके सामने रुखसाना ही रुखसाना थी। जो लिबास वो छोड़ गई थी वो तय बातय रखे हुए थे। हैंगर से पतलून के साथ साड़ियां लटक रही थीं। साइड हैंगर में दुपट्टों के साथ एक परांदा नजर आ रहा था। उसने परांदे को थाम लिया था। वो हंसने खिलखिलाने लगी। छोड़ो, जब वो हंसती थी तो पायलियां बजती थीं, कानों में सुर बोलते थे और सुरूर खोलते रहते थे। एक एक पल की, एक एक सांस की शरीक रह कर जाती है। वो जाती मगर सांस की तरह आती है। कहीं से सदा आती है तो उसकी सरगोशी का गुमान होता है। किसी का आंचल लहराता है तो वो छलकती है। कहीं से खुशबू आती है तो वो सांसों में भर जाती है। कोई बेमुरव्वत लाख भुलाता रहे, उसे यादों का ठसका जरूर लगता है। वो ख्यालात से चौंक गया। जूरा पेंटर पूछ रहा था, तुम कब तक अलमारी के अंदर झांकते रहोगे? कुछ सोच रहे हो क्या? हाँ। जानी के मुंह से हाँ ऐसे निकली जैसे हाय निकल रही हो। झूरे, वो बहुत याद आ रही है। इसीलिए तो कहता हूं आमिल बाबा के पास चलो। जब तक जादू का तोड़ नहीं होगा वो याद आती रहेगी। मैं फरजाना की नहीं, अपनी जान की बात कर रहा हूं। जान? यानी कि भाभी जान? उसने हैरानी से पूछा। उस्ताद, तुम समझ में नहीं आते। महबूबा को याद करते करते एकदम से अपनी घरवाली के पास पहुंच जाते हो। वो बहुत अच्छी है, मैं उसकी याद दिमाग से निकालता रहता हूं। जानते हो क्यों?
اس لیے کہ اس کی یاد آنے سے گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے۔ یہ خیال بے چین کرتا ہے کہ وہ اکیلی جان پردیس میں ہے، وہ کہاں ہوگی، کیا کر رہی ہوگی، اس پر کوئی مصیبت نہ آئے، اسے کوئی نہ ستائے۔ کوئی ستائے گا، وہ روئے گی تو میں غیرت سے مر جاؤں گا۔ میں اس کا مرد ہوں، اس کی حفاظت میری ذمہ داری ہے۔ میں اتنی دور سے اس کی حفاظت نہیں کر سکتا، اس لیے گھبرا کر اس کی یاد سے پیچھا چھڑاتا رہتا ہوں۔ جھورے نے کہا، میرا مشورہ ہے کہ بھابھی کو خوب یاد کرتے رہو۔ فرزانہ کے جادو کا توڑ عامل بابا کے پاس نہیں، بھابھی کے پاس ہے۔ دیکھ لو ان کی یاد کی آندھی چلی ہے تو فرزانہ کو بھول گئے ہو۔ وہ انکار میں سر ہلاتے ہوئے بولا، فرزانہ کے لیے عامل بابا سے ملنا ہی ہوگا۔ کوئی ایسا عمل ہو جائے کہ وہ مجھے مل جائے، یا پھر اس کا خیال میرے دل سے نکل جائے۔ وہ الماری سے کپڑے نکال کر پہننے لگا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں ٹیکسی میں بیٹھ کر عامل بابا کے پاس جا رہے تھے۔ جھورے نے کہا، میرا خیال ہے تم بھابھی کو زیادہ چاہتے ہو۔ بے شک چاہتا ہوں۔ فرزانہ کو کم چاہتے ہو؟ کم اور زیادہ کا پتہ نہیں چلتا ہے۔ فرزانہ کی یاد محبت سے شروع ہوتی ہے، اور جب وہ نہیں ملتی تو نفرت ہوتی ہے، غصہ آتا ہے۔ ایسے وقت مل جائے تو میں اسے قتل کر دوں۔ مشکل یہ ہے کہ تم کسی ایک طرف نہیں سوچتے ہو۔ کوئی ایک بات بولو، اسے محبت سے پانا چاہتے ہو یا قتل کرنا چاہتے ہو؟ اس نے تھوڑی دیر تک سوچنے کے بعد کہا، سوچتا ہوں اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے اور اپنے پیچھے دوڑا رہی ہے۔ ایسے ہی نہ جانے اور کتنے نوجوانوں کو دیوانہ بنا کر رکھا ہوگا، نہ جانے کتنے لوگوں کو اپنے پیچھے دوڑا رہی ہوگی۔ اسے تو قتل ہی کر دینا چاہیے۔ استاد گاڑی روک دو، میں تمہارے ساتھ پھانسی کے تختے تک نہیں جانا چاہتا۔ تم بزدل ہو، نہ وہ ابھی مل رہی ہے نہ ابھی میں انتقام لے رہا ہوں۔ کیا پتا وہ ابھی مل جائے، عامل بابا اسے حاضر کر سکتے ہیں۔ دیکھ جھورے، محبت اس کو بولتے ہیں کہ وہ خود ملنے آ جائے، مگر عامل بابا اسے حاضر کریں یا میں اسے ڈھونڈ نکالوں تو یہ میری محبت اور اس کی بدماشی ہوگی۔ جی چاہتا ہے وہ ملے تو پہلے اس کی ایک ٹانگ توڑ دوں، پھر وہ بھاگ نہیں سکے گی۔ بھاگے گی تو لنگڑی ہزاروں میں پہچان لی جائے گی۔ بھائی وہ ملے گی، جیسے بھی ملے گی۔ تم دماغ ٹھنڈا رکھ کر سوچو۔ وہاں لندن میں بھابھی اکیلی ہیں، خدا نہ کرے ان پر کوئی مصیبت آئے تو تم یہاں فرزانہ کے ساتھ زیادتی کرو گے تو جیل میں جاؤ گے، بھابھی کے کسی کام نہیں آ سکو گے، یہاں تک کہ 4 پیسے کما کر بھی یہاں سے نہیں بھیج سکو گے۔ جانی نے ایک چھوٹے سے مکان کے سامنے ٹیکسی روک دی۔ اس مکان کے دروازے پر ایک زنگ آلود سائن بورڈ لگا ہوا تھا، جس پر عامل بابا کا نام جلی حرفوں سے لکھا ہوا تھا۔ نام کے اوپر لکھا گیا تھا، محبوب قدموں میں جھکے گا، دشمن خون تھوکے گا، ملازمت شرطیہ ملے گی، ہر مراد پوری ہوگی، آزمائش شرط ہے۔ 2 شخص عامل بابا کے مکان سے باہر آ رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے جانی سے پوچھا، لاڈی چلو گے؟ ابھی نہیں، میں بابا سے ملنے آیا ہوں۔ اچھا یہ بتاؤ تم بھی کوئی مراد پوری کرانے آئے تھے؟ دوسرے شخص نے مسکرا کر کہا، میرا یہ دوست ایک کافر حسینہ کے عشق میں گرفتار ہے، اسے اپنے قدموں میں جھکانے کے لیے تعویذ لے جا رہا ہے۔ جانی نے اس عاشق کو سر سے پاؤں تک دیکھا۔ وہ ایک دبلا پتلا سا آدمی تھا، اس کے گال پچکے ہوئے تھے، آنکھیں دھسی ہوئی تھیں، سگریٹ نوشی کی زیادتی سے ہونٹ سیاہ پڑ گئے تھے۔ اس میں ایسی کوئی جاذبیت نہیں تھی کہ کوئی عورت اس کی طرف مائل ہو جاتی۔ جانی نے تعجب سے پوچھا، کیا وہ حسین عورت تمہارے تعویذ پر عاشق ہوگی؟ ایک پسلی کے عاشق نے سینہ تان کر کہا، مجھ پر ہوگی۔ بھائی صاحب کیسے ہوگی؟ کیا تم بیمار اور پچکے گالوں والی عورت سے شادی کر سکتے ہو؟ ہرگز نہیں۔ پھر یہ کیوں سوچتے ہو کہ کوئی تمہارے پچکے گالوں کو طاق بنا کر بیٹھ جائے گی؟ بے شک تم انسان ہو، تمہیں محبت کرنے کا حق ہے، مگر آدمی کو پہلے تندرستی سے محبت کرنی چاہیے۔ کتنی عجیب سی بات ہے، ہم کسی کے دل میں اترنے کے لیے آنکھوں میں سرما لگاتے ہیں، خوب اچھی طرح شیو کرتے ہیں، چہرے پر اسنو ملتے ہیں، اتنا نہیں سمجھتے کہ سنگار اور حسن صرف تندرستی ہے۔ صحت مند انسان ایک ایسا کھلا ہوا پھول ہے جو کبھی نہیں مرجھاتا، کبھی اس پر خزاں نہیں آتی، اس پر آپ ہی آپ محبتوں کی بہار آتی رہتی ہے۔ جھورے نے کہا، استاد جانوروں کو سدھاؤ، انسانوں کو نہ سمجھاؤ۔ ہم سب کو آئینہ دھوکہ دیتا ہے، غلطی ہماری ہے، ہم نے کوئی ایسا آئینہ نہیں بنایا جو ہمیں انسانی حسن کا راز بتا سکے۔ دبلا پتلا عاشق ناراض ہو کر اپنے ساتھی کے ساتھ چلا گیا۔ وہ دونوں مکان میں داخل ہوئے۔ ایک بڑے سے کمرے کے ایک آخری حصے میں لکڑی کا تختہ بچھا ہوا تھا، اس پر ایک سفید چادر بچھی ہوئی تھی۔ چادر پر ایک ادھیڑ عمر کا آدمی گاؤ تکیے سے ٹیک لگائے نیم دراز تھا۔ جھورے نے آگے بڑھ کر ادب سے کہا، بابا جی یہ بادشاہ جانی ہے، کل میں نے آپ سے ذکر کیا تھا۔
بابا نے گھور کر اپنی سرخ آنکھوں سے جانی کو دیکھا۔ جس طرح دائی سے پیٹ نہیں چھپتا، اسی طرح ایک نشے باز دوسرے نشے باز سے چھپ نہیں سکتا۔ بابا کی سرخ آنکھوں کو دیکھتے ہی جانی نے دل میں کہا، بابا جی نے ابھی چرس کا دم لگایا ہے۔ بول بچہ، کیا چاہتا ہے؟ میں جسے برسوں سے تلاش کر رہا ہوں وہ نہیں ملتی۔ وہ مردہ ہے تو نہیں ملے گی، زندہ ہے تو مل جائے گی۔ زندہ ہے مگر لاپتہ ہے۔ جو لاپتہ ہے وہ تمہارے پتے پر آ جائے گی۔ کب آئے گی؟ جب ایک بکرا آئے گا، اس کے گوشت پر پڑ کر پھونکا جائے گا اور کراچی کے ہر محلے میں گوشت کی ایک ایک بوٹی پھینکی جائے گی۔ مگر کیا؟ جانی نے بے چینی سے پوچھا۔ مگر وہ بکرا ہمارا آدمی خریدے گا، وہ ذبح کرے گا، وہی تمام محلوں میں بوٹیاں پھینک کر آئے گا۔ بکرے کی قیمت ہمارے آدمی کو دے دے۔ کمرے کے گوشے میں بیٹھا ہوا ایک شخص اٹھ کر جانی کے پاس آیا، پھر آہستگی سے بولا، موٹا بکرا 700 روپے میں اور دبلا پتلا 300 میں آتا ہے۔ گوشت جتنا ہوگا اتنے ہی زیادہ محلوں میں پہنچے گا۔ جانی نے جیب سے روپے نکال کر 100 کے 7 نوٹ دیتے ہوئے کہا، کراچی میں رہنے کا یہ نقصان بھی ہے، اگر بھائی پھیرو میں رہتا تو مرغی سے کام چل جاتا۔ پھر اس نے بابا جی سے پوچھا، کیا وہ خود ہی میرے پاس آئے گی؟ ہاں خود آئے گی۔ مگر کیا؟ تو جس سے محبت کرتا ہے اس کی کوئی نشانی تیرے پاس ہوگی، مثلا محبوبہ کا رومال یا اس کی انگوٹھی وغیرہ؟ جی نہیں، میرے پاس اس کی کوئی نشانی نہیں ہے۔ جورے نے کہا، کیا کہہ رہے ہو استاد؟ اس کے بال تمہارے پاس ہیں؟ بابا جی آپ بھی بھول گئے، کل میں نے بتایا تھا کہ محبوبہ نے غائب ہونے سے پہلے اپنے بال استاد کے پاس پہنچا دیے ہیں۔ بابا نے جانی کو گھور کر کہا، سمجھ گیا بچہ، تجھ پر جادو کیا جا رہا ہے۔ میں اس کا جادو اس پر لوٹا سکتا ہوں، مگر کیا؟ وہ بال مجھے دے دے۔ وہ جس محلے میں ہوگی پہلے وہاں بکرے کی بوٹی پہنچے گی، پھر میں ان بالوں پر عمل پڑھ کے انہیں ہواؤں میں اڑاؤں گا، پھر وہ جیسے اڑتے ہوئے تیرے پاس آئے گی۔ جانی نے جیب سے وہ ڈبیا نکالی، پھر ہچکچاتے ہوئے پوچھا، کیا ایک بال سے کام چل جائے گا؟ اس ڈبیا میں 4 بال تھے، پچھلی رات ایک بال کو جلایا تو سانس پہنچ گئی، ایک آپ کو دوں گا تو 2 رہ جائیں گے۔ لا ایک ہی دے دے۔ اس نے بڑی احتیاط سے ایک بال ڈبیا سے نکال کر دیتے ہوئے پوچھا، کیا وہ آج ہی میرے پاس نہیں آ سکتی؟ آ سکتی ہے، مگر اتنے بڑے شہر میں ایک ہی دن کے اندر گوشت کی بوٹیاں پھینکنا ممکن نہیں ہے۔ اگر تجھے شبہ ہے کہ فلاں محلے میں رہتی ہے تو بتا دے، پہلے اسی محلے کی طرف عمل کیا جائے گا۔ بابا جی پہلے وہ عباسی شہید ہسپتال کے پاس ناظم آباد میں رہتی تھی، وہاں سے کہیں چلی گئی ہے۔ ہاں ایک بار اس بادامی برقعے کو اورنگی کے ایک نمبر میں دیکھا ہے۔ مگر تو اپنی محبوبہ کے سر کا ایک بال اپنے گھر کے دروازے پر باندھ دے، وہ عورت بری طرح حالت میں گرتی پڑتی تیرے قدموں میں آ گرے گی۔ جانی تھوڑی دیر تک ہدایات سنتا رہا، پھر جھولے کے ساتھ وہاں سے چلا آیا۔ باہر ٹیکسی میں بیٹھتے ہوئے بولا، چرس کا دم لگانے والے بھلا کیا عمل کرتے ہوں گے، مگر دل کا معاملہ ہے۔ مجبوراً بابا جی کو 700 روپے دے دیے، اب بھی وہ نہ ملی تو اس نے مٹھیاں بھیج لیں۔ غصے سے گہری سانس لی، پھر کہا، تو صبر کروں گا، اس کی موت میرے ہاتھوں ہوگی، جب بھی وہ ملے گی۔ جھورے نے پریشان ہو کر اسے دیکھا، پھر گھبرا کر گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے باہر نکل گیا۔ جانی نے پوچھا، کیا ہوا؟ وہ دروازے کو بند کرتے ہوئے بولا، استاد ابھی تو مجھے معاف کر دو، اگر کل تم جیل یا حوالات میں نہ رہے تو ضرور آ کے ملوں گا۔ وہ جواب سنے بغیر تیزی سے چلتا ہوا قریب ایک گلی میں مڑ کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ جانی چند لمحوں تک چپ چاپ بیٹھا سوچتا رہا، پھر گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھ گیا۔ اس وقت دن کے 11 بجے تھے۔ اس نے سوچا دوپہر کو 2 بجے تک ناگن چورنگی جانے والی کوئی سواری ملے گی تو وہ گھر جا کر دروازے پر ایک بال کو باندھ دے گا اور شام تک عامل بابا کی کرامت کا منتظر رہے گا۔ ایک جگہ 3 برقع پوش عورتیں ٹیکسی کی پچھلی سیٹ پر آ کر بیٹھیں۔ وہ اورنگی ٹاؤن جا رہی تھیں۔ جانی ادھر جانا نہیں چاہتا تھا، لیکن وہ 3 برقعے 3 مختلف رنگ کے تھے، ایک کالا، ایک سفید اور ایک بادامی۔ ایک بار بادامی برقع پچھلی سیٹ پر پھول کی پتیاں بکھیر کر گیا تھا، دوسری بار ایئرپورٹ پر کالے برقعے نے فرزانہ کا اشارہ دیا تھا۔ وہ 2 برقعے والیاں تیسری سفید برقعے والی کو فری کہہ کر مخاطب کر رہی تھیں۔ کسی فریدہ یا فیروزہ کو بھی فری کہا جا سکتا ہے، مگر جانی کے خیال میں فرزانہ کا مخفف فری تھا۔ یہ خیال غلط ثابت ہوا۔ راستے میں سفید برقعے والی نے اپنی ہونٹوں کی سرخی کا جائزہ لینے کے لیے پرس سے آئینہ نکالا اور نقاب کو الٹ دیا۔
جانی نے اپنے آپ کو قابو میں رکھا، ورنہ ان 3 برقعے والیوں کو گاڑی سے دھکا دے کر باہر پھینکنے کا جی چاہنے لگا تھا۔ صرف وہ کمبخت دھوکہ نہیں دے رہی تھی، اس کا نام بھی چکرا دیتا تھا۔ وہ تینوں حاجی ہوٹل سے ذرا دور جا کر اتر گئیں۔ اب وہ سواری اٹھائے بغیر اپنے گھر پہنچنا چاہتا تھا۔ اس نے گاڑی کو موڑ کر آگے بڑھایا۔ آگے لوگوں کی بھیڑ نظر آئی۔ کتنے ہی جوانوں نے ہاتھ اٹھا کر اسے گاڑی روکنے کے لیے کہا۔ اس نے ٹیکسی روک دی۔ ایک نے کہا، ایک بزرگ چکرا کر گر پڑے ہیں، انہیں کسی ڈاکٹر کے پاس لے چلو۔ دوسرے جوان نے کہا، یہاں بالکل قریبی ڈاکٹر فے واسطی کا کلینک ہے، بڑے میاں کو پچھلی سیٹ پر لے آؤ۔ جانی کی نگاہوں کے سامنے بادامی برقع پہنے وہ معمر خاتون نظر آئیں جنہیں وہ کلینک کے دروازے پر دیکھ چکا تھا۔ کچھ لوگ بڑے میاں کو پچھلی سیٹ پر لے آئے تھے اور خود بھی گاڑی میں گھس کر بیٹھ گئے تھے۔ کلینک زیادہ دور نہیں تھا، 2 منٹ میں ٹیکسی وہاں پہنچ گئی۔ لوگ بڑے میاں کو اٹھا کر اندر لے گئے۔ جانی اسٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھا رہ گیا۔ اسے وہاں سے چلے جانا چاہیے تھا، گھر جا کر عامل بابا کی ہدایت پر عمل کرنا چاہیے تھا، مگر کوئی چیز اسے اس کلینک سے باندھ رہی تھی۔ اسے یاد آیا کہ جس معمر عورت کو اس نے کلینک کے اندر برقعے میں دیکھا تھا، اسی عورت کو تھوڑی دیر بعد بے پردہ کلینک سے دودھ والے کی دکان تک جاتے دیکھا تھا۔ کبھی پردہ اور کبھی بے پردگی کا طور سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ وہ ٹیکسی سے نکل کر باہر آیا اور بڑے سے سائن بورڈ کو پڑھنے لگا۔ لیڈی ڈاکٹر فے واسطی کے جلی حرفوں پر فرزانہ کا چہرہ طلوع ہونے لگا۔ اسی وقت کلینک سے باہر آنے والے ایک نوجوان نے باہر کھڑے ہوئے کچھ لوگوں سے کہا، ویسے تو آج کل کلینک بند ہے، ڈاکٹر صاحبہ کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا نا؟ بیچاری بہت اچھی ہے، صدمے کے باوجود بڑے میاں کا معائنہ کر رہی ہے۔ جانی نے بڑی توجہ سے یہ بات سنی۔ اس کے دماغ نے کہا، اس روز میں نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ یہاں اس معمر خاتون کی بیٹی بھی رہتی ہوگی۔ والدہ کا انتقال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو بیٹی زندہ ہے وہ لیڈی ڈاکٹر ہے۔ بے پردہ دودھ دینے والے کی دکان تک گئی تھی اور برقعے والی اندر تھی۔ یہ سوچتے ہی وہ تیزی سے چلتا ہوا کلینک میں داخل ہوا۔ وہاں کچھ لوگ ادھر ادھر کھڑے ہوئے تھے۔ ایک دیوار کے پاس مریضوں کے معائنے کے لیے چھوٹا سا بیڈ پڑا ہوا تھا، اس پر بڑے میاں لیٹے ہوئے تھے۔ لیڈی ڈاکٹر فرزانہ واسطی پاس کھڑی انجیکشن تیار کرنے میں مصروف تھی۔ جانی کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ فرزانہ واسطی جس سے آنکھ مچولی کا واسطہ تھا، آج وہ بالواسطہ نہیں، بلا واسطہ نگاہوں کے سامنے تھی۔ جانی فوراً 2 آدمیوں کے پیچھے ہو گیا۔ ابھی وہ نظر نہیں آنا چاہتا تھا، آج وہ اس کے بھاگنے کے راستے مسدود کرنا چاہتا تھا۔ اس کی نظر اندرونی دروازے پر گئی، وہاں پردہ لٹک رہا تھا۔ فرزانہ نے کسی سے کہا، ذرا میرے کمرے میں جا کر تکیہ لے آئیے۔ وہ شخص پردہ ہٹا کر اندر کمرے میں گیا۔ جانی سمجھ گیا کہ فرزانہ کی رہائش گاہ بھی یہی ہے۔ اندر سے تکیہ آ گیا۔ فرزانہ نے اسے بڑے میاں کے سر کے نیچے رکھا، بازو میں ایک انجیکشن لگایا، پھر گہرے صدمے اور سنجیدگی سے بوڑھے چہرے کو دیکھ کر اپنے ابو کو یاد کرنے لگی۔ پہلے ابو دنیا سے گئے، پھر امی نے ساتھ چھوڑ دیا۔ آج کہیں سے کسی رشتہ دار یا اپنے پرائی کی محبت کی جھوٹی تسلی بھی نہیں تھی۔ تنہائی کے عذاب کو وہی سمجھتا ہے جو انسانوں کی محفل میں اکیلا اور اجنبی ہو، کوئی اسے پوچھتا نہ ہو۔ بڑے میاں کو ہوش آ گیا۔ آنکھیں کھولتے ہی انہوں نے فرزانہ کو توجہ سے دیکھا۔ وہ ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر تسلیاں دینے لگی۔ انہوں نے پوچھا، تمہاری شادی ہو چکی ہے؟ وہ ایسے غیر متوقع سوال سے ذرا پریشان ہوئی، پھر انکار میں سر ہلایا۔ انہوں نے پوچھا، ابھی شادی نہیں ہوئی پھر زندہ کیوں ہو؟ یہ کہتے ہی وہ رونے لگے۔ سبھی ان کے قریب آ گئے۔ ایک نے پوچھا، چچا میاں آپ کو کیا دکھ ہے؟ دوسرے نے پوچھا، آپ بے ہوش کیسے ہو گئے تھے؟ تیسرے نے پوچھا، آپ اتنی دھوپ میں کہاں جا رہے تھے؟ بڑے میاں کے اندر سے یوں سانس نکلی جیسے روح نکل رہی ہو۔ پھر وہ بڑے کرب سے بولے، جوان بیٹی کا کفن لانے جا رہا تھا۔ سبھی کے سوالات نے دم توڑ دیا۔ 2 آدمیوں نے انہیں سہارا دیا۔ وہ تھر تھراتے ہوئے کہنے لگے، وہ بڑی دل والی لڑکی ہے، اس نے اپنے منگیتر کو دھوکہ دے کر ایک اپاہج بہن کو اس سے بیاہ دیا۔ یہ بیٹیاں کیوں دوسروں کے لیے اپنا من مارتی ہیں، اپنا تن راکھ کرتی ہیں، اپنی صورت اجاڑ دیتی ہیں، اپنی تقدیر بگاڑ لیتی ہیں اور بوڑھے باپ کو بیچ سڑک پر اوندھے منہ گرا دیتی ہیں۔ او خدایا، وہ کیوں مر گئی؟ مر جانا علاج نہیں ہے۔ یہ علاج ہوتا تو ہر دوسرے گھر میں ایک بیٹی مرتی رہتی۔ فرزانہ سکتے کے عالم میں کھڑی تھی، جیسے بے جان مجسمہ بن گئی تھی۔ ویسے سر سے پاؤں تک مردہ تھی، صرف آنکھوں میں آنسو زندہ تھے۔
सच तो यह है वो रुखसाना के लिए क्यों अपना मन मार रही थी, और जब ऐसा कर रही थी तो फिर रोती क्यों थी। ठीक है कि मौत से इलाज नहीं होता, मगर सुहाग का जोड़ा पहनकर वो जानी की तरफ से मर सकती थी। सारा किस्सा ही खत्म हो जाता। वो मेज के पीछे अपनी कुर्सी पर थके हुए अंदाज में बैठ गई। यही तो बात है कि किस्सा खत्म नहीं होता, हयात जारी रहती है, किस्से जारी रहते हैं, बल्कि हयात अपने वक्त पर खत्म हो जाती है, किस्से उसके बाद भी तारीख का हिस्सा बनकर रहते हैं। वो लोग बड़े मियाँ को सहारा देकर ले जाने लगे। एक ने कहा, बाहर जाकर देखो वो टैक्सी ड्राइवर है या चला गया। फरजाना ने एकदम से चौंक कर सर उठाया। वह शज़दा नजरों से एक एक का मुंह तकने लगी। दरवाजे पर खड़े हुए एक शख्स ने कहा, टैक्सी खड़ी है, ड्राइवर नहीं है, शायद किसी होटल में चाय पी रहा होगा। धीरे धीरे सब चले गए। वो तन्हा रह गई। बाहर से आने वाली आवाजों को तवज्जो से सुनने लगी। शायद उसकी आवाज भी सुनाई दे। फिर वो अपनी जगह से उठ गई। सोच सोच कर चलते हुए दरवाजे तक आई। सामने एक ही टैक्सी नजर आई थी। उसे देखते ही घबराहट शुरू हो गई। उसने फौरन ही दरवाजे को बंद कर दिया। चटखनी चढ़ा दी। वो उस टैक्सी को हजारों लाखों में पहचान सकती थी। एक बार जब वो पिछली सीट पर खुशबू बिखेर कर गई थी तो उस टैक्सी का नंबर जहन नशीन कर लिया था। अब इस यकीन से दिल धड़क रहा था कि जानी दूसरी बार दरवाजे तक आन पहुंचा है। उसका सारा बदन कांप रहा था। ऊपर खौफ और दहशत के बाइस थरथराहट थी, अंदर चोर जज्बों के जलजले थे। वो लड़खड़ाते हुए कदमों से अपने कमरे की तरफ जाने लगी। वो कमरे की खिड़की से झांक कर टैक्सी और टैक्सी वाले को देखना चाहती थी। दिल नहीं मानता, जिसका हो जाता है उसका हो जाता है। जब उसका हो जाता है तो फिर सारी दुनिया अपना जोर लगा दे, दिल का जोर नहीं टूटता। पहले इखलाकी तकाजे ने फरजाना को तोड़ा कि वो सहेली के लिए कुर्बानी दे, लेकिन दिल के तकाजे बरकरार रहे। जब हम किसी को एक फूल दे देते हैं तो उसकी थोड़ी सी खुशबू हमारे पास भी रह जाती है। वो कमरे में आ गई। कमरा खाली था। खिड़की पर पर्दा पड़ा हुआ था। उसने पर्दे को हटाकर आनी जाली के पार देखा। जानी की आवाज सुनाई दी, मैं यहां हूं। वो एकदम से चीख मारकर पलट गई। कमरे के आखिरी हिस्से में वो बाथरूम के दरवाजे पर खड़ा था और उसे खूंखार नजरों से देख रहा था। फरजाना को चंद लम्हों तक यूं महसूस हुआ जैसे दिल की धड़कनें रुक गई हैं, जैसे सांस रुक गई है और जबान पथरा गई है। अब वो कुछ बोल नहीं सकेगी। जानी ने एक कदम आगे बढ़कर कहा, मैंने तुम्हारी जैसी जलील लड़की आज तक नहीं देखी। एक मर्द अगर दूसरे मर्द को किसी औरत के पास पहुंचा दे तो उसे दलाल कहते हैं। जो लड़की अपना जलवा दिखाकर किसी दूसरी लड़की के पास पहुंचा दे उसे दलाला कहेंगे, हर्राफा कहेंगे या क्या कहेंगे। तुम्हें जो भी गाली दी जाए वो कम है। वो लरसते हुए कदमों से आगे बढ़ते हुए बोली, तुम गुस्से में हो, मेरी बात नहीं समझोगे। बाद में समझ सको तो सुन लो। जब पूरा माशरा बिगड़ा हुआ हो तो एक से की जाने वाली नेकी दूसरे के लिए बदी बन जाती है। वो बिफर कर आया। फिर उसने तड़ाक की आवाज के साथ एक जोरदार तमाचा रसीद कर दिया, जैसे उसका मुंह घूम गया हो। वो घूमकर सेंटर टेबल पर जा गिरी। उसकी आंखों के सामने तारे नाच रहे थे। जानी ने उसके बालों को मुट्ठी में जकड़कर अपनी तरफ खींचते हुए कहा, बला से तुमने नेकी की हो, मेरे साथ क्या किया? मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाया, मुझे बेवकूफ बनाया। मैं इंसान हूं, तुमने मुझे कुत्ता समझा। मेरे गले में मोहब्बत का पट्टा बांधकर दूसरे के दरवाजे पर पहुंचा दिया। उसने एक झटके से बालों को खींचकर उसे खड़ा कर दिया। वो तकलीफ की शिद्दत से बिलबिला रही थी। उसने चीख कर पूछा, बोलो क्या मैं कुत्ता हूं? तड़ाख तड़ाख वो मुसलसल तमाचे खाकर लड़खड़ाते हुए आगे आ गई और शोकेस के सहारे ठहर गई। शोकेस के शीशे लरसने लगे। उसकी जुल्फें बिखर गई थीं। गुलाबी मुखड़ा तमाचों से सुर्ख हो रहा था। आंखें आंसुओं से भर गई थीं। वो यकबयक तड़प कर बोली, हां, हम सब कुत्ते हैं, आगे से काटते हैं, पीछे से दुम हिलाते हैं। वो एक कदम आगे बढ़ गई। मैंने तुम्हें काटा, तुम्हें जख्म दिए, मगर तुम्हारे जख्म की तकलीफ पर रत जगह करती रही। तुम अभी मुझे काट रहे हो, मगर मेरे पीछे मोहब्बत से भागते हो। हम अपने आप को क्या कह सकते हैं? फरिश्ते मुकम्मल फरिश्ते होते हैं। शैतान अपनी शैतानियत में कामिल होता है। जानवर अपने हर अमल में मुकम्मल जानवर है, मगर हम इंसान आधे हैं। मैं अपने ज़मीर की सच्चाई से रुखसाना के सुहाग की सलामती चाहती हूं, मगर आधी झूठी हूं, इसलिए तुम्हें दिल से न निकाल सकी। रुखसाना तुम पर जान निछावर करने वाली एक बीवी है।
मगर आधी बेईमान है। मसलहत अंदेशी के नाम पर किसी वक्त भी तुम्हें धोखा दे जाती है। तुम एक मर्द की भरपूर मोहब्बत और गैरत से अपनी बीवी पर जान देते हो, मगर आधे बेगैरत हो। बीवी को तन्हा परदेश भेजकर मेरी तन्हाई में आ गए हो। मुझे बेगैरत कहती है, कमीनी, बज़्ज़ात, दल्लाला, आवारा। वो गुस्से से बोलता जा रहा था और मार मार कर दिल की भड़ास निकाल रहा था, मगर तसल्ली नहीं हो रही थी। आखिर उसने पूरी कुव्वत से उसे धक्का दिया। वो लड़खड़ाते हुए फिर शोकेस की तरफ गई। वो अपने इख्तियार में नहीं थी। धक्का इतनी जोर से दिया गया था कि वो लड़खड़ाने के दौरान झुक गई। फिर वो झुका हुआ सर शोकेस के शीशे से टकराया। एक जोरदार धमाका हुआ। धमाका जैसे मोहब्बत के आस्था पर सर फोड़ने की रिवायत दोहराई जा रही हो। शीशे का एक जबरदस्त छन्नाका हुआ, जैसे इंसान आईना दर आईना रेजा रेजा हो रहा हो। वो अपने सर और दोनों हाथों समेत शीशे के आर पार आधी चली गई थी, आधी शोकेस में घुस गई थी। उसके आसपास दूर दूर तक शीशे के नन्हे नन्हे टुकड़े बारिश की फुहार की तरह उड़ते और बिखरते जा रहे थे। फिर एकदम से सन्नाटा छा गया। फरजाना साकित हो चुकी थी, मगर उसका लहू जिंदगी की तरह रवां था। शोकेस के बाकी मांदा शीशे पर खून के छींटे थे और नीचे फर्श पर वो खून कतरा कतरा टपक रहा था। जानी का जुनून सर्द पड़ गया। वो गुमसुम हैरान और परेशान नजरों से फरजाना को तक रहा था। शायद इस इंतजार में था कि वो कोई हरकत करेगी, खुद ही शोकेस के अंदर से निकल आएगी। लेकिन वो देर तक इसी तरह बेहिस्सो हरकत पड़ी रही तो उसका माथा ठनका। एक अंदेशे ने सर उठाया। क्या वो मर गई है? इस ख्याल से वो लरस गया। कहां तो वो गुस्से और जुनून में उसे मार डालना चाहता था और कहां उसके मरने के ख्याल से लरस कर रह गया। नफरत से मोहब्बत को कत्ल करना आसान है, मगर मोहब्बत से मोहब्बत की लाश नहीं देखी जा सकती। वो झिझकते हुए उसकी तरफ बढ़ने लगा। सोचने लगा कि उसे आवाज दे। फिर ख्याल आया, इतनी जल्दी नर्म पड़कर आवाज देगा तो गुस्से और इंतकाम का भरम नहीं रहेगा। इसलिए वो खंकार कर गला साफ करते हुए जरा गरज कर बोला, ए, वहां क्या कर रही हो? उठो। उठना तो दूर की बात है, उसके जिस्म ने हल्की सी भी जुम्बिश ना की। तब वो और परेशान हो गया और करीब गया। जरा दूर से झुककर शीशे के पास शोकेस के अंदर देखने लगा। अंदर कांच के बर्तन भी टूट गए थे। फरजाना दोनों हाथों से मुंह छुपाए शिकस्ता बर्तनों पर झुकी हुई बेहिस्सो हरकत पड़ी हुई थी। वो इतनी तेजी से शीशे से आकर टकराई थी कि खुद को संभालने का मौका नहीं मिला था। बड़ी जहानत और हाजिर दिमागी से काम लेते हुए इसने टकराने से पहले ही दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया था। जिस्म पर कई जगह खराशें आई थीं, कई जगह से खून रस रहा था, लेकिन ये बात यकीनी थी कि उसने अपने चेहरे को जख्मी होने से बचा लिया था। जानी उसके करीब आकर बैठ गया। आहिस्तगी से उस पर हाथ रखते हुए बोला, फरजाना, फरजाना, तुम चुप क्यों हो? बोलती क्यों नहीं हो? फरजाना। जानी का दिल बैठने लगा। उसने फरजाना को इधर उधर से देखा। वो आधी शोकेस के अंदर थी और आधी बाहर। वो शीशे के अंदर शिगाफ बनाती हुई अंदर चली गई थी और अब उसे बाहर उस वक्त तक नहीं निकाला जा सकता था जब तक कि आसपास के शीशे तोड़े ना जाते। वो एक गुलदान उठाकर शीशे तोड़ने लगा। फर्श पर कतरा कतरा टपकने वाला खून अपनी मिकदार बढ़ाता जा रहा था। जरा सी देर में जानी ने आसपास के शीशों को इतनी दूर तक तोड़ दिया था कि अब वो आसानी से निकाली जा सकती थी। उसने अंदर हाथ डालकर उसके दोनों हाथों को थाम लिया, फिर उसे आहिस्तगी से पकड़कर बाहर की तरफ ले आया। जब वो उसके बाजू में आई तो गर्दन एक तरफ ढलक गई। धीमी धीमी सांसें बता रही थी कि वो जिंदा है मगर बेहोश है। उसे फौरी तिब्बी इमदाद की जरूरत थी। वो सोच में पड़ गया, क्या करे? क्या अस्पताल ले जाए? मगर दुनिया वालों को क्या कहेगा? अस्पताल वाले एक जख्मी औरत को देखकर पहले थाने वालों की पर्ची तलब करेंगे और वो इक़दाम कत्ल के केस में उलझता चला जाएगा। जूरे पेंटर ने ठीक ही कहा था कि वो आज किसी वक्त जेल या हवालात के पीछे बंद होने वाला है। वो तेजी से सोचने लगा। फरजाना का सर उसके बाजुओं पर रखा हुआ था। बिखरी जुल्फों के हुजूम में उसका चेहरा यूं लग रहा था जैसे गहरी तारीक रात में गुलाब खिल रहा हो। उसका चेहरा महफूज था, आंखें बंद थीं। वो ऐसी मासूम, ऐसी आसूदा दिखाई दे रही थी जैसे मंजिल पर पहुंचकर सो रही हो, थकन उतार रही हो। उसने दोनों बाजुओं से उसे उठा लिया। उसके जूते तले शीशे के टुकड़े करा रहे थे। उसने वहां से चलते हुए पलंग के पास आकर फरजाना को लिटा दिया। उसके जख्मों का मुआयना करने लगा। फिर वहां से उठकर तेजी से चलता हुआ डिस्पेंसरी में आया। वो इब्तिदाई तिब्बी इमदाद के मुताल्लिक कुछ नहीं जानता था। पट्टियां बांध सकता था, लेकिन ये नहीं जानता था कि बहते हुए खून को बंद करने के लिए कौन सी दवाई लगाई जाती है। जब उसकी समझ में कुछ नहीं आया
तो वो तेजी से पलटकर डिस्पेंसरी से बाहर आ गया। दरवाजे को बाहर से बंद करके तकरीबन दौड़ने के अंदाज में चलता हुआ गली में दाखिल हुआ। दूसरी गली में एक जर्राह की दुकान थी। वहां पहुंचकर उसने कहा, मेरी घरवाली बुरी तरह जख्मी हो गई है, खून बह रहा है, कोई ऐसी दवा दो कि खून फौरन ही बंद हो जाए। जर्राह ने उसे सर से पांव तक देखा, फिर पूछा, कहाँ रहते हो? कहो तो मैं साथ चलता हूं। जी नहीं, मरहम पट्टी देने से काम चल जाएगा। मेरे घर वाली बहुत पर्दा करती है, बीमार होती है तो किसी लेडी डॉक्टर से इलाज कराती है, ये मजबूरी है। कैसी मजबूरी? यहां करीबी तो लेडी डॉक्टर फे वास्ती की डिस्पेंसरी है, वहां चले जाओ। भाई मैं वहां गया था, दरवाजे पर ताला पड़ा हुआ था, इसीलिए आपके पास आया हूं। मेहरबानी करके कोई अच्छा सा मरहम दे दीजिए। जर्रा ने बोतलों और डब्बों के ढेर से एक छोटी सी डिबिया निकालकर उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, 5 रुपए। जानी ने जल्दी से 5 रुपए निकालकर उसे दिए, डिबिया ली और वहां से जाने लगा। जर्रा ने कहा, अरे इसे लगाने का तरीका तो सुन लो, उसकी मरहम पट्टी के लिए भी कुछ ले जाओ। मेरे घर में सब कुछ है, बड़ी मेहरबानी। वो वहां से भागते हुए वापस आया, दरवाजा खोलकर डिस्पेंसरी में दाखिल हुआ, दरवाजे को अंदर से बंद किया, फिर वहां से रुई और पट्टियों का बंडल उठाकर कमरे में पहुंच गया। वो उसी तरह बेहोश पड़ी हुई थी। अगर होश में होती उससे शिकायत करती या लानत मलामत करती या ईंट का जवाब पत्थर से देती तो हिसाब बराबर हो जाता, लेकिन उसकी खामोशी, उसकी बेहोशी और उसकी गफलतज़दा मासूमियत ने जानी के दिल को मुट्ठी में जकड़ लिया था। वो बहुत ही नादिम हो रहा था और सर झुकाए मरहम पट्टी में मसरूफ था। वो हकीम था ना ही नीम हकीम था। ऐसा अनाड़ी भी नहीं था कि मरहम पट्टी लगाकर जख्मों पर पट्टियां न बांध सके। जहां खराश आई थीं वहां उसने सिर्फ मरहम लगा दिया था, और जहां जख्म ज्यादा आए थे और खून रस रहा था वहां उसने मरहम लगाकर पट्टियां बांध दी। फिर एक बार फरजाना के चेहरे को देखा, जरा करीब आया, फिर झिझकते हुए कान लगाकर उसकी दिल की धड़कनें सुनने लगा। दिल धड़क रहा था, जैसे सरगोशी में कह रहा हो, घबराओ नहीं, मैं जिंदा हूं। मोहब्बत को मोहब्बत से मारने से वो नहीं मरती, हां टूट जाती है। और ये तो बच्चों को भी समझाया जाता है कि किसी भी चीज को तोड़ना नहीं चाहिए। वो उठकर खड़ा हो गया, उसके सामने सर झुकाकर अपने हाथ मलते हुए बुड़बुड़ाने लगा, मैं उल्लू का पट्टा हूं, ऊपर से मारता हूं, अंदर से पछताता हूं। अब मैं तुम्हारे सामने किस मुंह से बोलूं कि मैं पछता रहा हूं? उसके दिमाग ने कहा, बाद में पछताते रहना, क्यों अहमकों की तरह खड़े हुए हो? इसे होश में लाने की कोशिश करो। वो अपना सर खुजाते हुए सोचने लगा। पहले तो उसकी समझ में नहीं आया कि किस तरह होश में लाया जा सकता है। फिर वो जल्दी से पलटकर तेजी से चलता हुआ वॉशरूम में गया, प्लास्टिक के एक छोटे से मग में पानी लेकर वहां से वापस आया, फिर अपने एक हाथ में चुल्लू में थोड़ा थोड़ा सा पानी लेकर फरजाना के चेहरे पर छिड़कने लगा। जरा सी देर में फरजाना ने एक गहरी सांस ली, उसके जिस्म में हरकत हुई, वो जरा सा कसमसाई, फिर साकित हो गई। वो तारीकी से रोशनी की तरफ आ रही थी। जहन आहिस्ता आहिस्ता जाग रहा था, कान कुछ सुन रहे थे। खिड़की के बाहर ट्रैफिक का शोर सुनाई दे रहा था। फिर वो तकलीफ महसूस करने लगी। जहां जहां जख्म आए थे वहां से टीसें उठ रही थीं। जहां मार पड़ी थी वो हिस्सा दुख रहा था, लेकिन वो अभी तक वाज़ेह तौर से नहीं समझ सकी थी कि थोड़ी देर पहले उसके साथ क्या हुआ था और वो किस किस्म की तकलीफें बर्दाश्त कर रही है। उसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल दी। पहले निगाहों के सामने का मंजर धुंधला सा था, फिर साफ होने लगा। उसके सामने जानी सर झुकाए खड़ा था। उसे देखते ही सारी बातें रोशन होने लगीं। गुजरा हुआ एक एक लम्हा बड़े कर्ब से याद आने लगा। उसने दोबारा आंखें बंद कर लीं। बंद आंखों के पीछे सोचने लगी, क्या सचमुच ऐसा हो चुका है? क्या सचमुच वो मेरे सामने खड़ा है? क्या मैं जख्मों से चूर हूं? वो उसी तरह आंखें बंद किए दोनों हाथ उठाकर आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को टटोलने लगी। उसका हाथ हर उस मकाम तक पहुंचा जहां जहां जख्म आए थे। कहीं उसके हाथों में मरहम लगा, कहीं उसने महसूस किया कि पट्टियां बंधी हुई हैं। फिर उसने एकदम से हैरान होकर आंखें खोल दी। वो मुंह से कुछ नहीं बोली, लेकिन उसकी आंखों में सवाल था। जिसने जख्म दिए उसने मरहम रखा है? जो सरकश बनकर आया था, क्या वही इस वक्त सर झुकाए खड़ा हुआ है? जानी ने निदामत से नजरें उठाकर देखा। उसे एक साथ के लिए दोनों की नजरें मिलीं। फिर फरजाना ने अपनी आंखें बंद कर लीं। उसे एक साथ में पता चला कि जो जालिम था वो मुजरिम बना खड़ा हुआ था और उससे निगाहें मिलाते हुए हिचकिचा रहा था। वो कुछ कहना चाहता था
बंद आंखों के पीछे फरजाना ने उसकी आवाज सुनी। वो आवाज लफ्जों से खाली थी। वो कुछ कहते कहते रुक रहा था। रुकते रुकते कुछ कहना चाहता था मगर कह नहीं सकता था। क्या ही अच्छा होता कि आदमी बच्चा होता, उसके पास जबान होती, अल्फाज ना होते। वो बोलने की कोशिश में बच्चों जैसी प्यारी प्यारी हरकतें करता तो उस पर प्यार आता रहता, फिर किसी इंसान को किसी इंसान पर गुस्सा ना आता। अभी थोड़ी देर पहले जब वो बेहोश थी तो वो बोल रहा था, और जब होश में आई तो कुछ बोल ना सका। अक्सर ऐसा होता है, हम ऐसी जगह बोलते हैं जहां कोई सुनने वाला ना हो, और जहां सुनने वाला हो वहां बोलने की सलाहियतें जवाब दे जाती हैं। वो दोनों अपनी अपनी जगह खामोश थे। वक्त गुजरता जा रहा था। वो ऐसे अजनबी बन गए थे जिनकी शनासाई खामोशी की वजह से बढ़ती जा रही थी। फिर फरजाना ने अपने अंदर इतनी तवानाई महसूस की कि उठ सके और अपना हुलिया दुरुस्त कर सके। उसने आहिस्तगी से आंखें खोल दी, लेकिन उसकी तरफ न देखा। उसका दिलो दिमाग, उसके कान सब उधर लगे थे। उधर ये अपने आप में सिमटी हुई बिस्तर से उठने लगी। जानी ने जब उसे उठते हुए देखा तो सहारा देने के लिए झिझकते हुए आगे बढ़ा। उसकी तरफ जरा झुका। वो एकदम से तड़प कर पीछे की तरफ खिसक गई। जख्मी हिरनी भागती नहीं है, कतराती है। जानी पीछे हट गया। वो बिस्तर पर बैठे बैठे शोकेस की तरफ झुकी झुकी नजरों से देखने लगी। टूटे हुए शीशों के बेशुमार जर्रात फर्श पर दूर तक बिखरे हुए थे। कमरे की कितनी चीजें उलट पुलट कर ये बता रही थीं कि थोड़ी देर पहले खूब तमाशा हुआ था और तमाशा करने वाला अभी तक खड़ा था। क्यों खड़ा है? अब जाता क्यों नहीं? फरजाना ने दिल में सोचा मगर जबान से नहीं पूछा। वो बिस्तर पर आहिस्ता आहिस्ता खिसकते हुए किनारे की तरफ आई, फिर बड़ी मुश्किल से कर्राते हुए फर्श पर खड़ी हो गई। वहां से आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए स्टोर रूम में चली गई। जानी चुपचाप खड़ा हुआ उसे देख रहा था। वो एक झाड़ू लेकर आई और फर्श पर बिखरे हुए कांच के जर्रों को झाड़ू से समेटने लगी। जानी ने थूक निकलकर बड़ी मुश्किल से कहा, फरजाना, मुझे अफसोस है। वो झाड़ू देते हुए रुक गई। सर उठाकर उसे घूर कर देखा, फिर सर झुकाकर झाड़ू देने में मसरूफ हो गई। दो दुश्मन एक छत के नीचे नहीं रहते, मगर वो छत तमाशाई थी। देख रही थी कि वक्त किस तरह समेटकर दो दुश्मनों को एक मकाम पर ले आता है। झाड़ू का आखिरी सिरा फर्श से लगा हुआ था और कांच के जर्रों को समेटते समेटते जानी के कदमों के पास पहुंच गया था। वहां फरजाना के हाथ रुक गए, झाड़ू रुक गई। वो उसी तरह झुकी हुई थी और झुकी झुकी नजरों से उसके जूतों की तरफ देख रही थी। इंतजार कर रही थी कि वो हटेगा तो वहां से भी कांच के जर्रों को समेटकर एक मकाम पर पहुंचाएगी। जानी उसी तरह खड़ा रहा। वो समझ रहा था कि फरजाना जरूरतमंद है, उसे वहां से हटने के लिए कहेगी, लेकिन वो भी जिद्दी थी। जानी के आसपास फर्श पर झाड़ू फेरती हुई वहां से गुजर गई, फिर शोकेस के पास पहुंची जहां उसका खून बहुत ज्यादा बह गया था और अब उस मकाम पर जम रहा था। वो फिर स्टोर रूम में गई। वहां से फर्श पर टाकी लगाने वाला कपड़ा लेकर आई और खून को पोंछने लगी। जानी को बड़ी शर्म आई। जिसका खून बहा था वही जुल्म के निशान मिटा रही थी। उसने हिचकिचाते हुए जुल्म का जवाब पेश किया, देखो, मैं तुम्हें कभी हाथ ना लगाता, मगर इंसाफ की बात करो। तुमने मुझे धोखा दिया, मेरी नजरों से छुपती रहीं और गुस्सा दिला दिला कर मुझे पागल बनाती रहीं। अगर मैंने पागलपन में ऐसी हरकत की है तो इसमें मेरा कितना कसूर है और तुम्हारी कितनी गलतियां हैं। उसकी तरफ से कोई जवाब ना मिला। वो चुपचाप अपना काम करती रही। एक छोटे से टीन के डब्बे में तमाम कांच के रेजों को समेट कर डाल दिया। फर्श की सफाई हो गई। फिर उसने कमरे के गिरे पड़े सामान को दुरुस्त किया। इस दौरान में उसकी नजर आईने पर गई तो उसने जरा रुककर अपने जख्म को आईने में देखा, फिर घूमकर जानी को घूरने लगी। जानी की नजरें झुक गईं। वो टीन के डब्बे को उठाकर वहां से डिस्पेंसरी की तरफ चली गई। यही जाहिर हो रहा था कि वो गुस्से में है। जानी ने जो कुछ किया उसके नतीजे में नफरत ही मिल सकती थी। वो शायद उसे एक छत के नीचे बर्दाश्त भी नहीं कर पा रही थी, मगर उससे बोलना भी गवारा नहीं कर रही थी, लिहाजा उसे चले जाने के लिए भी नहीं कह रही थी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक सुनाई थी। उसने घबराकर दरवाजे की तरफ देखा, फिर अंदरूनी दरवाजे की तरफ देखा। बैरूनी दरवाजे के बाहर कोई आया था या कोई आई थी। अंदरूनी दरवाजे के पीछे जानी था। उसकी रुसवाई थी या उसकी कमजोरी थी? देखा जाए तो रुसवाई की बात न थी। वो जानी को डिस्पेंसरी में बुलाकर
آنے والے کے سامنے یہ ظاہر کر سکتی تھی کہ وہ کوئی دوائی لینے ڈسپینسری آیا ہے، لیکن وہ اس کی کمزوری تھا، اور ہر انسان اپنی کمزوری کو چھپا کر رکھتا ہے۔ وہ جلدی سے پلٹ کر اندرونی دروازے کے پاس آئی۔ اس سے پہلے کہ جانی اس کی طرف آیا، اس نے دروازے کے پٹ کو جلدی سے بند کر کے اپنی طرف سے چرخنی چڑھا دی۔ باہر سے دوسری بار دستک ہوئی، پھر آواز سنائی دی، باجی دروازہ کھولیے، میں ارشد کمپاؤنڈر ہوں۔ فرزانہ نے دروازہ کھول دیا۔ کمپاؤنڈر نے اسے دیکھتے ہی حیرانی سے پوچھا، باجی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ کیسی حالت بنا رکھی ہے، اور آپ کو تو جگہ جگہ زخم بھی آئے ہیں؟ فرزانہ نے پوچھا، اندر آؤ گے یا باہر ہی سے بولتے رہو گے؟ وہ اندر آ گیا۔ دروازے کو اس نے بند کر دیا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کمرے کی صفائی تو کر دی، اپنا حلیہ درست نہیں کیا، اور کمپاؤنڈر کے سامنے چلی آئی۔ بہرحال اس نے بات بنا دی۔ میں اپنے کمرے میں شوکیس کے پاس ٹھوکر کھا کر گر پڑی تھی، شیشے ٹوٹ گئے ہیں، بری طرح زخمی ہو گئی، جاؤ مرہم پٹی کا سامان لے آؤ۔ یہ کہہ کر اس نے خود اپنے لیے کچھ دوائیں تجویز کیں، کیپسول اور ٹیبلٹس حلق سے اتار کر پانی پیا، اپنے لیے ایک انجیکشن خود تیار کیا۔ کمپاؤنڈر نے مرہم پٹی کرنے کے بعد انجیکشن لگا دیا، ساری چیزوں کو اپنے اپنے ٹھکانے پر رکھا، پھر کہا، باجی آپ آرام کریں، میں آپ کے گھر کی صفائی کر دیتا ہوں۔ امی نے کہا ہے کہ آج بھی ہمارے ہاں سے آپ کا کھانا آئے گا۔ وہ کہنے لگی، اپنی امی سے میرا سلام کہنا، اور اب زحمت نہ کرو، میں خود پکا لیا کروں گی۔ نہیں باجی، کل آپ کی والدہ کا سوئم ہے، کل تک آپ کو چولہا نہیں جلانا چاہیے۔ یہ سب کہنے کی باتیں ہیں، میں نے چولہا جلا لیا ہے، خود پکا لوں گی، تم اب جاؤ۔ کمپاؤنڈر نے جانے کے لیے دروازہ کھولا، پھر ٹیکسی کو دیکھتے ہوئے کہا، پتہ نہیں کس نے یہاں ٹیکسی کھڑی کر دی ہے، آنے جانے کا راستہ روک دیا ہے۔ فرزانہ نے ٹیکسی کو دیکھا، ذرا سوچا، پھر کہا، رہنے دو، کلینک 2 روز کے بعد کھلے گا، یہاں کسی کے آنے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ چلا گیا۔ فرزانہ نے دروازے کو پھر اندر سے بند کر دیا۔ اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ جانی کے متعلق سوچتے ہوئے اندرونی دروازے کے پاس آئی۔ اس کا دماغ کہہ رہا تھا کہ جانی کو یہاں سے چلا جانا چاہیے، دل معلوم نہیں کیا کہہ رہا تھا، وہ سننا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے دروازے کو کھول دیا۔ وہ سامنے ہی کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ کو دیکھتے ہی فرزانہ جل گئی، غصے سے منہ پھیر لیا۔ اسے اپنے پیچھے اس کی آواز سنائی دی، میں بہت شرمندہ ہوں۔ وہ اتنے قریب آ کر بول رہا تھا کہ اسے اپنی گردن پر اس کے سانسوں کا بھپکا محسوس ہوا۔ وہ جلدی سے قدم آگے بڑھ کر دور ہو گئی۔ وہ پھر قریب آ کر بولا، میں نے جو غلطی کی ہے اس کی تلافی کروں گا، جتنے زخم پہنچائے ہیں وہ جب تک نہیں بھریں گے میں یہیں رہوں گا، تمہاری تیمارداری کرتا رہوں گا۔ وہ ایک دم سے پلٹ کر بے اختیار بولنے پر مجبور ہو گئی، تم یہاں رہو گے؟ کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ دماغ تو اسی دن خراب ہو گیا تھا جب تم نے پہلی بار اپنی جھلک دکھائی اور آج تک چھپتی رہی تھیں۔ باتیں نہ بناؤ اور یہاں سے چلے جاؤ۔ میں نہیں جاؤں گا۔ کیسے نہیں جاؤ گے؟ تم میرے کون لگتے ہو؟ یہاں کس رشتے سے رہو گے؟ جو رشتہ چاہے جوڑ لو۔ وہ غصے سے پاؤں پٹک کر پیچھے ہٹتے ہوئے بولی، چلے جاؤ یہاں سے، تم میرے کوئی نہیں لگتے ہو۔ میں کوئی نہیں لگتا ہوں تو پھر چیخنا شروع کر دو۔ میں نے تم پر ظلم کیا ہے، تمہیں نقصان پہنچایا ہے، اتنے زخم دیے ہیں کہ دنیا والوں کو دکھا کر مجھے سزا دلوا سکتی ہو، مجھے جیل بھجوا سکتی ہو۔ خاموش کیوں ہو؟ چیختی کیوں نہیں؟ وہ مٹھیاں بھینچ کر بولی، میں بدنامی سے ڈرتی ہوں۔ تم جھوٹ بولتی ہو۔ کوئی کسی کے گھر میں گھس آئے تو گھر والی کو چیخنے چلانے اور قانونی تحفظ حاصل کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے۔ دنیا والے تمہیں بدنام نہیں کریں گے، مجھے سزا دیں گے۔ جو تماشا تم کر چکے ہو وہ میں دنیا والوں کو دکھانا نہیں چاہتی۔ تم سے التجا کرتی ہوں کہ چلے جاؤ، تمہیں زخمی حالت میں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ کیا تم مجھے بدنام کرو گے؟ تم نیک نامی سے حاصل نہ ہوئی تو صرف تمہیں بدنام نہیں کروں گا، خود بھی بدنام ہو جاؤں گا۔ مجھے حاصل کرنا چاہتے ہو؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تم کیا سمجھ کر یہ کہہ رہے ہو؟ کیا تمہاری بیوی نہیں ہے؟ کیا تمہارا بچہ نہیں ہے؟ مجھے کس رشتے سے حاصل کرنا چاہتے ہو؟ یہ میں نے کبھی نہیں سوچا۔ تم مجھے دوڑاتی رہیں، میں تمہارے پیچھے دوڑتا رہا۔ اب ہم مل گئے ہیں تو رشتہ بھی طے کر لیں گے۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا تم سمجھ رہے ہو۔ تمہیں بحث نہیں کرنا چاہیے، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کمرے میں چل کر آرام سے لیٹ جاؤ۔
میں تمہاری موجودگی میں، وہ کہتے کہتے رک گئی، پھر ایک دم نرم لہجے میں بولی، کیا تم چاہتے ہو میں آرام کروں؟ بے شک میں یہی چاہتا ہوں۔ تو پھر چلے جاؤ، میں یہاں آرام سے لیٹی رہوں گی، تم رہو گے تو یہ ممکن نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، میں باہر کھڑا رہوں گا۔ وہ گھور کر بولی، یہ کیا بات ہوئی؟ تم باہر کیوں رہو گے؟ میری مرضی ہے، یہ تمہارا گھر ہے، تم مجھے نکال رہی ہو، ہر جگہ تمہاری مرضی نہیں چل سکتی، کیا تم مجھے دنیا سے بھی نکال دو گی؟ یہ کہہ کر وہ دروازے کی طرف جانے لگا۔ وہ جلدی سے آگے بڑھ کر اس کا راستہ روکتے ہوئے بولی، ٹھہرو، تم میرے گھر کے سامنے نہیں رہ سکتے، لوگ کیا کہیں گے؟ میں اس طرح رہوں گا کہ لوگ تمہارے اور میرے تعلق کو نہ سمجھ سکیں گے۔ نہیں جانی، یہاں آس پاس مت رہنا، دنیا والے سب سمجھتے ہیں۔ میں ایک شرط پر چلا جاتا ہوں، شام کو آؤں گا۔ کیوں آؤ گے؟ تمہاری خیریت پوچھنے، تمہارے زخموں پر مرہم رکھنے، تم سے ملنے، تم سے باتیں کرنے، تمہیں دیکھنے اور تمہیں چاہنے۔ ایسی باتیں مت کرو، تم کون ہوتے ہو مجھے چاہنے والے؟ چاہنے والا ہوتا ہوں۔ وہ بیرونی دروازے کے قریب پہنچ گیا، پھر چرخنی نیچے گرانے سے پہلے بولا، میں جا رہا ہوں، رات کے 8 بجے میری ٹیکسی سڑک کے اس پار کھڑی ہوگی، تم چپ چاپ آ کر اگلی سیٹ پر بیٹھ جانا۔ اگر نہیں آؤ گی تو میں دروازے پر دستک دوں گا، تم دروازہ نہیں کھولو گی تو میں ٹیکسی میں ساری رات گزار دوں گا، پھر سڑک کے اس پار یہ ٹیکسی میرا گھر بن جائے گی۔ میں اسی طرح رہوں گا، اسی میں کھاؤں گا، اسی میں سوؤں گا، تمہارے مہربان ہونے تک وہاں انتظار کرتا رہوں گا۔ وہ دروازہ کھول کر باہر چلا گیا۔ یہ کھلے ہوئے دروازے کو تکتی رہی، پھر خیال آیا کہ یوں سوچ میں گم رہ کر اسے نہیں تکنا چاہیے، نہیں تو اس کا حوصلہ اور بڑھ جائے گا۔ یہ سوچتے ہی اس نے دروازے کو اندر سے بند کر دیا۔ دروازہ بند ہو گیا، وہ نظروں سے گم ہو گیا۔ مگر چاہت جس سے منسوب ہوتی ہے، وہ کبھی سرتاج بن کر اور کبھی بےتاج بن کر اتنا کچھ دے جاتا ہے کہ عورت اس کی تصویریں اپنی ذات میں دیکھتی ہے۔ وہ جہاں جہاں زخم دے گیا تھا، وہاں وہاں اپنے نقش قدم چھوڑ گیا تھا۔ جہاں جہاں بدن دکھ رہا تھا، وہ دکھائی دے رہا تھا۔ دروازہ بند کر دو اور تصویروں پر پردہ ڈال دو تو تصور اور زیادہ روشن ہو جاتا ہے۔